अल-अनाम, अल-आराफ। ये दोनों सूरतें अपने मजमून के लिहाज से तोआम हैं। पहली सूरह में जो हक़ाइक़ अक़्ल फ़ितरत और अनफ़स व आफ़ाक़ के दलाइल से साबित किए गए हैं, दूसरी में उन्हीं का इस्बात तारीख़ी दलाइल के साथ और इत्माम हुज्जत के उसलूब में हुआ है। पहली सूरह में दावत और दूसरी में इंज़ार का पहलू ग़ालिब है। दोनों के मुख़ातिब कुरैश हैं और इनके मज़मून से वाज़ेह है कि उम्मुल क़ुरा मक्का में ये दोनों सूरतें बिलतरतीब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के मरहला इंज़ार आम और मरहला इत्माम हुज्जत में नाज़िल हुई हैं। पहली सूरह अल-अनाम का मौज़ू कुरैश के लिए तौहीद, रिसालत और माआद के बुनियादी मसाइल की वज़ाहत, इन मसाइल के बारे में उनकी ग़लतफ़हमियों पर तंबीह और उन्हें तौहीद ख़ालिस पर ईमान की दावत है। दूसरी सूरह अल-आराफ का मौज़ू कुरैश को इंज़ार और उनके लिए इस हक़ीक़त की वज़ाहत है कि किसी कौम के अंदर रसूल की बेइज्जत के मुक़्तज़ियात व तज़म्मुनात क्या हैं, और अगर कोई कौम अपने रसूल की तकज़ीब पर इसरार करे तो उसके क्या नताइज उसे लाज़मन भुगतना पड़ते हैं। अल्लाह के नाम से जो सरासर रहमत है, जिसकी शफ़क़त अबदी है। शुक्र अल्लाह ही के लिए है जिसने ज़मीन व आसमान बनाए, रोशनी और तारीकियाँ पैदा की। फिर ताज्जुब है कि मुनकरीन अपने परवरदिगार के हमसर ठहराते हैं। वही है जिसने तुमको मिट्टी से पैदा किया, फिर तुम्हारे लिए एक मुद्दत ठहरा दी, और एक दूसरी मुद्दत भी है जो उसके यहाँ मुकर्रर है। ताज्जुब है कि इसके बाद भी कजबहसियाँ करते हो। वही अल्लाह आसमानों में भी है और ज़मीन में भी। वो तुम्हारे खुले और छुपे से वाकिफ़ है, और जो कमाई तुम कर रहे हो उसे भी जानता है। लोगों का हाल यह है कि उनके पास उनके परवरदिगार की निशानियों में से जो निशानी भी आती है वो उससे मुंह मोड़ लेते हैं। सो उन्होंने इस वक्त भी हक को झुटला दिया है जबकि वो उनके पास आ गया है। इसलिए अनकरीब उस चीज़ की खबरें उनके पास आ जाएंगी जिसका वो मजाक उड़ाते रहे हैं। क्या उन्होंने देखा नहीं कि उनसे पहले कितनी कौमें हमने हलाक कर दी, जिन्हें ज़मीन पर हमने वो इक़्तिदार बख्शा था जो कुरैश के लोगों तुम्हें नहीं बख्शा है। उन पर हमने खूब मींह बरसाए और उनके नीचे नहरें बहा दी, मगर वो झुटलाने पर मुसिर रहे तो उनके गुनाहों की पादाश में बिलाखिर हमने उन्हें हलाक कर दिया, और उनके बाद उनकी जगह दूसरी कौमों को उठा खड़ा किया। तुम पर पैगंबर अगर हम कोई ऐसी किताब उतार देते जो कागज़ पर लिखी हुई होती और ये उसको अपने हाथों से छूकर देख भी लेते, तब भी ये मुनकरीन यही कहते कि खुले हुए जादू के सिवा कुछ नहीं है। कहते हैं कि इस नबी पर अलानिया कोई फरिश्ता क्यों नहीं उतारा गया। ये अहमक नहीं समझते कि अगर हमने कोई फरिश्ता उतार दिया होता तो अब तक फैसला हो जाता, फिर इनको कोई मोहलत न मिलती। और नहीं समझते कि अगर हम उसको कोई फरिश्ता बनाकर भेजते तो उसे भी इंसान की सूरत ही में भेजते, और इस तरह इनको उसी शुबे में डाल देते जिसमें ये अब पड़े हुए हैं। हकीकत यह है कि तुमसे पहले भी रसूलों का मजाक उड़ाया गया तो उनके मजाक उड़ाने वालों को उसी चीज़ ने आ घेरा जिसका वो मजाक उड़ाते थे। इनसे कहो जरा ज़मीन में चल फिर कर देख लो कि झुटलाने वालों का अंजाम क्या हुआ है। इनसे पूछो ज़मीन और आसमानों में जो कुछ है वो किसका है। कह दो अल्लाह ही का है। उसने अपने ऊपर रहमत लाजिम कर रखी है। वो तुम सबको जमा करके ज़रूर रोज़ क़यामत की तरफ ले जाएगा जिसमें कोई शुबा नहीं। इसको वही लोग नहीं मानते जिन्होंने अपने आप को खसारे में मुब्तला कर लिया है। हकीकत यह है कि जो कुछ रात में ठहर जाता और दिन में रवां होता है वो उसी के कब्ज़ा कुदरत में है, और वो समी व अलीम है। कह दो अल्लाह के सिवा क्या मैं किसी और को अपना कारसाज बना लूं जो ज़मीन और आसमानों का खालिक है और खाता नहीं खिलाता है। कह दो मुझे तो हुक्म मिला है कि सबसे पहले मैं उसके सामने सरे अताअत झुका दूं, और ताकीद की गई है कि तुम हरगिज़ मुशरिकों में शामिल न हो। कह दो कि अगर मैं अपने परवरदिगार की नाफरमानी करूं तो डरता हूं कि एक हौलनाक दिन के अजाब से दो चार हो जाऊंगा। हकीकत यह है कि जो उस दिन अजाब से दूर रखा गया वही है जिस पर खुदा ने रहम फरमाया, और यही खुली कामयाबी है। यकीन रखो कि अगर अल्लाह तुम्हें किसी रंज में मुब्तला कर दे तो उसके सिवा कोई नहीं जो उसे दूर कर सके, और अगर भलाई से बहरामंद करे तो वो हर चीज़ पर कुदरत रखता है। अपने बंदों पर वो हर लिहाज से हावी है और हकीम व खबीर है। इनसे पूछो किसकी गवाही सबसे बढ़कर है। कह दो अल्लाह की। वो मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाह है, और मेरी तरफ ये कुरान इसलिए वही किया गया है कि इसके जरिए से मैं तुम्हें खबरदार कर दूं और उन्हें भी जिन्हें यह पहुंचे। क्या तुम इस बात के गवाह बनते हो कि खुदा के साथ कुछ दूसरे माबूद भी है। कह दो मैं इसकी गवाही नहीं दे सकता। कह दो वही एक माबूद है, और मैं उनसे यकीनन बरी हूं जिन्हें तुम शरीक ठहराते हो। जिन्हें हमने किताब अता फरमाई है वो इस कुरान को पहचानते हैं जिस तरह अपने बेटों को पहचानते हैं। जिन लोगों ने अलबत्ता अपने आप को खसारे में डाल रखा है वो इसे नहीं मानते और शिर्क पर इसरार करते हैं। दरा हाल कि उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे या उसकी आयतों को झुटला दे। यकीनन ऐसे जालिम कभी फलाह नहीं पा सकते। इसलिए उस दिन को याद रखो जिस दिन हम इन सबको इकट्ठा करेंगे। इसके बाद इन मुशरिकों से पूछेंगे कि तुम्हारे ठहराए हुए शरीक कहाँ हैं जिन्हें तुम खुदा का साझी गुमान करते थे। फिर इनका फरेब खत्म हो जाएगा, मगर कहेंगे अल्लाह हमारे परवरदिगार की कसम हम मुशरिक नहीं थे। देखो इन्होंने इन जालिम लोगों ने किस तरह खुद अपने ऊपर झूठ बोला है, और जो इफ्तरा ये करते रहे वो सारा इनसे हवा हो गया है। इनमें ऐसे भी हैं जो कान लगाकर तुम्हें सुनते हैं, मगर इनके दिलों पर हमने अपने कानून के मुताबिक पर्दे डाल दिए हैं कि जो कुछ सुनते हैं उसे न समझें, और इनके कानों को बहरा कर दिया है कि सुनकर भी न सुने। ये अगर हर किस्म की निशानियां देख लें फिर भी उन पर ईमान न लाएंगे। यहां तक कि तुम्हारे पास हुज्जत करते हुए आएंगे तो ये मुनकिरीन कहेंगे कि ये तो महज अगलों के अफसाने हैं। इससे दूसरों को भी रोकते हैं और खुद भी इससे गुरेज कर जाते हैं, और हकीकत यह है कि अपनी ही तबाही का सामान कर रहे हैं मगर इसका एहसास नहीं करते। अगर तुम उस वक्त को देख सकते जब ये दोज़ख के किनारे खड़े किए जाएंगे, फिर कहेंगे काश हम वापस भेज दिए जाएं कि तस्दीक करें और अपने परवरदिगार की आयतों को न झुटलाएं और ईमान लाने वालों में शामिल हों।
हरगिज़ नहीं, बल्कि वो हकीकत इनके लिए बेनकाब हो गई है जो इससे पहले छुपाए हुए थे। अगर इन्हें लौटाया जाए तो वही करेंगे जिससे रोके गए थे, इसलिए कि ये बिल्कुल झूठे हैं। कहते हैं कि ज़िंदगी तो यही हमारी दुनिया की ज़िंदगी है और मरने के बाद हम हरगिज़ न उठाए जाएंगे। अगर तुम उस वक्त को देख सकते जब ये अपने परवरदिगार के हुजूर में खड़े किए जाएंगे, वो इनसे पूछेगा क्या यह हकीकत नहीं है? जवाब देंगे हाँ, हमारे परवरदिगार की कसम यह हकीकत है। वो फरमाएगा तो अपने इनकार की पादाश में अब चखो अजाब का मजा। यकीनन घाटे में रहे वो लोग जिन्होंने अल्लाह से इस मुलाकात को झुटलाया, यहाँ तक कि अचानक जब वो घड़ी उन पर आ पहुंचेगी तो कहेंगे अफसोस हमारी इस कोताही पर जो इस मामले में हमसे हुई है। और हाल ये होगा कि अपने बोझ वो अपने पीठों पर उठाए हुए होंगे। सुनो, निहायत ही बुरा है वो बोझ जो ये उठाए होंगे। हकीकत यह है कि दुनिया की जिंदगी तो सिर्फ खेल तमाशा है, आखिरत का घर अलबत्ता कहीं बेहतर है उनके लिए जो तकवा इख्तियार करे। फिर क्या तुम समझते नहीं हो? हम इस बात से वाकिफ रहे हैं कि जो कुछ ये कहते हैं उससे तुम्हें रंज होता है। तुम उस पर सब्र करो ए पैगंबर, इसलिए कि ये तुम्हें नहीं झुटला रहे। ये जालिम तो आयात इलाही का इनकार कर रहे हैं। तुमसे पहले भी रसूलों को इसी तरह झुटलाया गया था, तो अपनी तकजीब और अपनी अजियतों पर उन्होंने सब्र किया, यहाँ तक कि हमारी मदद उन्हें पहुंच गई। अल्लाह की बातों को कोई बदलने वाला नहीं है और हमारी इस सुन्नत को समझने के लिए पैगंबरों की कुछ सरगुज़िश्तें तुम्हें पहुंच ही चुकी हैं। इसके बावजूद इनका इराज अगर तुम्हें गिरां गुजर रहा है तो जमीन में कोई सुरंग या आसमान में कोई जीना ढूंढ सकते हो कि इनके पास कोई निशानी ले आओ तो ढूंढ लो। अल्लाह चाहता तो इन सबको हिदायत पर जमा कर सकता था, इसलिए हरगिज जज्बात से मगलूब हो जाने वालों में से न बनो। हमारी इस दावत को वही कबूल करेंगे जो सुनने वाले हैं। रहे ये मुर्दे तो इनका अंजाम अब यही है कि अल्लाह इन्हें उठाएगा, फिर ये उसकी तरफ लौटा दिए जाएंगे। कहते हैं कि इस नबी पर इसके परवरदिगार की तरफ से कोई निशानी क्यों नहीं उतारी गई? कह दो अल्लाह पूरी कुदरत रखता है कि जब चाहे कोई निशानी उतार दे, मगर इनमें से अक्सर ये मुतालबा इसलिए करते हैं कि इसके नताइज से वाकिफ नहीं है। देखते नहीं हो कि जमीन पर जितने जानवर अपने पांव से चलते हैं और फिजा में जितने परिंदे अपने दोनों बाजुओं से उड़ते हैं, सब तुम्हारी ही तरह उम्मतें हैं। और समझाने की हद तक तो हमने अपनी किताब में भी कोई कसर नहीं छोड़ी है। इसके बाद यही बाकी है कि एक दिन ये अपने परवरदिगार के हुजूर में इकट्ठे कर दिए जाएंगे। हमारी आयतों को जिन लोगों ने झुटलाने का फैसला कर लिया है वो बहरे और गूंगे तारीकियों में पड़े हुए हैं। हकीकत यह है कि अल्लाह अपने कानून के मुताबिक जिसे चाहता है गुमराह करता है और जिसे चाहता है सीधी राह पर लगा देता है। इनसे कहो जरा बताओ, अगर तुम पर अल्लाह का अजाब आ जाए या क़यामत की घड़ी आ पहुंचे तो क्या अल्लाह के सिवा किसी और को पुकारोगे? अगर तुम अपने दावों में सच्चे हो, नहीं, बल्कि ऐसे हर मौके पर उसी को पुकारते हो। फिर वो चाहे तो उस मुसीबत को टाल देता है जिसके लिए पुकारते हो, और अपने ठहराए हुए शरीकों को उस वक्त तुम बिल्कुल भूल जाते हो। तुमसे पहले भी हमने बहुत सी कौमों की तरफ अपने रसूल भेजे थे और उन्होंने इनकार किया, तो हमने उन्हें मसाइब और आलाम में भी मुब्तला किया था ताकि आजिज़ी इख्तियार करें। फिर जब हमारी तरफ से उन पर सख्ती आई तो उन्होंने क्यों आजिज़ी इख्तियार न की, बल्कि उनके दिल और भी सख्त हो गए और शैतान ने उनके लिए उनके उसी अमल को खूबी बनाकर पेश कर दिया जो वो कर रहे थे। फिर वो चीज़ जब उन्होंने भुला दी जिससे उन्हें याद दहानी की गई थी, तो हमने हर तरह की खुशहालियों के दरवाजे उन पर खोल दिए, यहाँ तक कि जब वो हमारी उन बख्शिशों पर इतराने लगे जो उन पर की गई थी, तो अचानक हमने उन्हें पकड़ लिया। अब हाल यह था कि बिल्कुल शशदर होकर रह गए। इस तरह उन लोगों की जड़ काट दी गई जिन्होंने अपनी जान पर जुल्म ढाया था। और शुक्र अल्लाह ही के लिए है जो आलम का परवरदिगार है कि उसने जमीन को इन जालिमों से पाक कर दिया। इनसे पूछो, कभी सोचा है कि अगर अल्लाह तुम्हारी समाअत और बिसारत तुमसे छीन ले और तुम्हारे दिलों पर मोहर कर दे तो अल्लाह के सिवा कौन माबूद है जो उसको तुम्हें वापस ला देगा? देखो किस तरह हम अपनी आयतें मुख्तलिफ पहलुओं से इनके सामने पेश कर रहे हैं, फिर भी ये एराज करते हैं। पूछो, कभी सोचा है कि अगर अल्लाह का अजाब तुम पर अचानक आ धमके, यहाँ के पुकारे आए, तो क्या जालिम लोगों के सिवा किसी और को हलाक किया जाएगा? रसूलों को तो हम सिर्फ इसलिए भेजते हैं कि लोगों के लिए खुशखबरी देने वाले और उन्हें खबरदार करने वाले हों। सो जिन्होंने मान लिया और इस्लाह कर ली तो उन्हें कोई अंदेशा और कोई गम न होगा। इसके बरखिलाफ जिन्होंने हमारी आयतों को झुटला दिया, उनकी नाफरमानियों की पादाश में हमारा अजाब उन्हें पकड़ेगा। इनसे कह दो ए पैगंबर, मैं तुमसे ये नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं, न मैं गैब जानता हूँ और न तुमसे ये कहता हूँ कि मैं कोई फरिश्ता हूँ। मैं तो सिर्फ उस वही की पैरवी करता हूँ जो मुझे की जाती है। कह दो, मेरा सवाल सिर्फ ये है, क्या अंधे और देखने वाले दोनों यकसा हो जाएंगे? फिर क्या तुम गौर नहीं करते? इन्हें अब इनके हाल पर छोड़ो और इस कुरान के जरिए से उन लोगों को खबरदार करो जो अंदेशा रखते हैं कि अपने परवरदिगार के हुजूर में इस तरह पेश किए जाएंगे कि उनके लिए उसके सिवा कोई हामी और कोई सिफारिश करने वाला न होगा, ताकि परहेजगारी इख्तियार करें। इनके ईमान की आरजू में तुम उन लोगों को अपने से दूर न करो जो सुबह शाम अपने परवरदिगार को उसकी खुशनूदी की तलब में पुकारते हैं। इनकी जिम्मेदारी का कोई हिस्सा तुम पर नहीं है और न तुम्हारी जिम्मेदारी का कोई हिस्सा इन पर है कि इनकी ख्वाहिश पर तुम उन लोगों को दूर करके जालिमों में शामिल हो जाओ। हकीकत यह है कि हमने इसी तरह इनमें से एक को दूसरे से आजमाया है ताकि ये बदबख्त उन गरीबों को देखकर कहें, क्या यही लोग हैं जिन्हें अल्लाह ने हमारे दरमियान से अपने फजल के लिए चुन लिया है? इनसे पूछो, क्या अल्लाह अपने शुक्रगुजार बंदों को सबसे बढ़कर नहीं जानता? इनकी ख्वाहिश के बरखिलाफ हमारी आयतों को मानने वाले ये लोग जब तुम्हारे पास आया करें तो उनसे कहो कि तुम पर सलामती हो। तुम्हारे परवरदिगार ने अपने ऊपर रहमत लाजिम कर रखी है कि तुम में से अगर कोई नादानी के साथ बुराई का इर्तिकाब कर बैठेगा, फिर इसके बाद तौबा और इस्लाह कर लेगा, तो इस तरह है कि अल्लाह बख्शने वाला है, बड़ा मेहरबान है। हम इसी तरह अपनी आयतों की तफसील करते हैं ताकि नेकूकारों की रविश भी नुमायां हो और मुजरिमों ने जो रास्ता इख्तियार किया है वो भी बिल्कुल वाज़ेह हो जाए। ए पैगंबर,
کہہ دو کہ مجھے تو ان کی عبادت سے روکا گیا ہے جنہیں تم خدا کے سوا پکارتے ہو۔ کہہ دو میں تمہاری خواہشوں کے پیچھے نہیں چل سکتا۔ اگر میں نے ایسا کیا تو گمراہی میں پڑا اور راستہ پانے والوں میں سے نہیں رہا۔ کہہ دو میں اپنے رب کی طرف سے ایک روشن دلیل پر ہوں اور تم نے اسے جھٹلا دیا ہے۔ تم جس چیز کے لیے جلدی مچائے ہوئے ہو وہ میرے اختیار میں نہیں ہے، اس کا فیصلہ اللہ ہی کے اختیار میں ہے، وہی آپ کو واضح فرمائے گا اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ کہہ دو کہ جس چیز کے لیے تم جلدی مچائے ہوئے ہو اگر وہ میرے ہاتھ میں ہوتی تو میرے اور تمہارے درمیان اس معاملے کا فیصلہ ہو چکا ہوتا۔ یہ معاملہ اللہ کے ہاتھ میں ہے اور اللہ ظالموں سے خوب واقف ہے۔ غیب کی کنجیاں اسی کے پاس ہیں، انہیں اس کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ بحر و بر میں جو کچھ ہے اس کے علم میں ہے، درخت سے کوئی ایسا پتا اور زمین کی تہوں میں کوئی ایسا دانہ بھی نہیں گرتا، اور نہ کوئی خشک و تر ایسا ہے جسے وہ نہ جانتا ہو۔ یہ سب اس کے ہاں ایک کھلی کتاب میں درج ہے۔ وہی ہے جو رات میں تمہاری روحیں قبض کر لیتا ہے اور جو کچھ دن میں کرتے ہو اسے بھی جانتا ہے، پھر اسی میں تمہیں اٹھا کھڑا کرتا ہے تاکہ زندگی کی مقرر مدت پوری کی جائے۔ آخر کار تمہیں اسی کی طرف لوٹنا ہے، پھر وہ تمہیں بتا دے گا جو کچھ کرتے رہے ہو۔ وہ اپنے بندوں پر پوری طرح حاوی ہے اور تم پر اپنے نگران مقرر رکھتا ہے، یہاں تک کہ جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ہی اس کی روح قبض کرتے ہیں اور اس کام میں کبھی کوتاہی نہیں کرتے۔ پھر سب کے سب اپنے حقیقی مولا کی طرف لوٹا دیے جاتے ہیں۔ سنو، فیصلے کا سارا اختیار اسی کے ہاتھ میں ہے اور وہ بہت تیزی کے ساتھ حساب چکانے والا ہے۔ ان سے پوچھو کہ بحر و بر میں آفات و مصائب کی تاریکیوں سے کون تمہیں بچاتا ہے، جبکہ تم گڑ گڑا کر اور چپکے چپکے اسے پکار رہے ہوتے ہو کہ اگر اس نے اس مصیبت سے ہمیں بچا لیا تو ہم ضرور اس کے شکر گزار بندے بن کر رہیں گے۔ کہہ دو اس سے اور ہر مصیبت سے اللہ ہی تمہیں نجات دیتا ہے، لیکن اس کے بعد پھر شرک کرنے لگتے ہو۔ کہہ دو وہ پوری قدرت رکھتا ہے کہ تم پر تمہارے اوپر سے کوئی عذاب بھیج دے یا تمہارے پاؤں کے نیچے سے برپا کر دے یا تمہیں گروہ در گروہ کر کے گتھم گتھا کرے اور ایک دوسرے کی طاقت کا مزہ چکھا دے۔ دیکھو کس طرح ہم اپنی آیتیں مختلف پہلوؤں سے پیش کر رہے ہیں تاکہ وہ سمجھ لیں۔ تمہاری قوم نے اے پیغمبر ہماری اس وعید کو جھٹلا دیا ہے، درا حال ہے کہ یہ بالکل حقیقت ہے۔ ان سے کہہ دو کہ میں تمہارے اوپر کوئی دروغہ نہیں بنایا گیا ہوں کہ تمہیں ضرور ہی سمجھا دوں۔ ہر بات کے لیے ایک وقت مقرر ہے، اس کے باوجود عذاب ہی مانگتے ہو تو ان قریب یہ حقیقت تمہیں بھی معلوم ہو جائے گی۔ انہیں اب ان کے حال پر چھوڑو، اور جب دیکھو کہ لوگ ہماری آیتوں پر نکتہ چینیاں کر رہے ہیں تو ان سے کنارہ کش ہو جایا کرو، یہاں تک کہ کسی دوسری بات میں لگ جائیں۔ اور اگر کبھی شیطان بھلا دے تو غلطی کا احساس ہو جانے کے بعد ان ظالم لوگوں کے ساتھ نہ بیٹھو۔ ان کے حساب کی کوئی ذمہ داری ان لوگوں پر نہیں ہے جو خدا سے ڈرنے والے ہیں، البتہ یاد دہانی ان کا فرض ہے تاکہ یہ بھی ڈرنے والے بن جائیں۔ جن لوگوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا رکھا ہے اور جنہیں دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈال دیا ہے انہیں چھوڑو، اور اس قرآن کے ذریعے سے یاد دہانی کرتے رہو کہ کہیں کوئی شخص اپنے کرتوتوں کی پاداش میں ہلاکت کے حوالے نہ کر دیا جائے، اور وہ بھی اس حال میں کہ اللہ کے آگے نہ اس کا کوئی حامی و مددگار ہو اور نہ سفارش کرنے والا، اور اگر ہر معاوضہ بھی دے تو اس سے قبول نہ کیا جائے۔ یہی لوگ ہیں جو اپنے کرتوتوں کی پاداش میں ہلاکت کے حوالے کیے جائیں گے۔ جس کفر کا ارتکاب یہ کرتے رہے ہیں اس کی پاداش میں ان کے لیے کھولتا ہوا پانی اور ایک دردناک عذاب ہے۔ ان سے پوچھو کیا ہم اللہ کے سوا انہیں پکارے جو ہمیں نہ نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان، اور اس کے بعد بھی کہ اللہ نے ہمیں ہدایت بخش دی ہے کیا ہم الٹے پاؤں پھر جائیں؟ اس شخص کی طرح جسے شیطانوں نے بیابان میں بہکا دیا اور حیران و سرگشتہ چھوڑ دیا ہو، ذرا حال ہے کہ اس کے ساتھی اسے راہ ہدایت کی طرف بلا رہے ہوں کہ ہمارے پاس آ جاؤ۔ کہہ دو حقیقت یہ ہے کہ اللہ کی ہدایت ہی اصل ہدایت ہے، اور ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ اپنے آپ کو جہانوں کے پروردگار کے حوالے کر دیں، اور حکم دیا گیا ہے کہ نماز کا اہتمام کرو اور اس سے ڈرتے رہو، اس لیے کہ وہی ہے جس کے حضور میں تم سب اکٹھے کیے جاؤ گے، اور وہی ہے جس نے زمین اور آسمانوں کو برحق پیدا کیا ہے۔ جس دن کہے گا کہ حشر برپا ہو جائے تو ہو جائے گا، اس کی بات شدنی ہے۔ جس دن سود پھونکا جائے گا اس دن اسی کی بادشاہی ہوگی۔ وہ غائب و حاضر ہر چیز کا علم رکھتا ہے اور وہ حکیم و خبیر ہے۔ انہیں ابراہیم کا واقعہ سناؤ جب اس نے اپنے باپ آزر سے کہا تھا کیا تم بتوں کو معبود بنائے بیٹھے ہو؟ میں تو تمہیں اور تمہاری قوم کو کھلی گمراہی میں دیکھ رہا ہوں۔ ابراہیم کو ہم اسی طرح زمین اور آسمانوں کی بادشاہی کا مشاہدہ کراتے تھے تاکہ وہ اپنی قوم پر حجت قائم کرے اور خود بھی ان لوگوں میں سے ہو جائے جو پورا یقین رکھنے والے ہوں۔ چنانچہ ایک دن جب اس پر رات تاری ہوئی تو اس نے تارا دیکھا اور لوگوں کو متوجہ دیکھ کر کہا یہ میرا رب ہے۔ پھر اسی طرح کے ایک موقع پر جب تارا ڈوب گیا تو اس نے کہا میں خدائی کے لیے ان کو پسند نہیں کر سکتا جو ڈوب جاتے ہیں۔ پھر ایک دن جب چاند کو چمکتے دیکھا تو کہا یہ میرا رب ہے، لیکن جب وہ بھی ڈوب گیا تو اس نے کہا اگر میرے پروردگار نے میری رہنمائی نہ فرمائی تو میں گمراہ لوگوں میں سے ہو کر رہ جاؤں گا۔ پھر ایک دن جب سورج کو چمکتے دیکھا تو کہا یہ میرا رب ہے، یہ سب سے بڑا ہے، لیکن جب وہ بھی ڈوب گیا تو اس نے اپنی قوم کو مخاطب کر کے کہا میری قوم کے لوگوں، میں ان سب سے بری ہوں جنہیں تم خدا کے شریک ٹھہراتے ہو۔ میں نے یکسو ہو کر اپنا رخ اس ہستی کی طرف کر لیا ہے جس نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا ہے، اور میں ہرگز شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ اس کی قوم اس بات پر اس سے جھگڑنے لگی۔ اس نے جواب دیا کیا تم اللہ کے بارے میں مجھ سے جھگڑتے ہو؟ درا حال ہے کہ اس نے میری رہنمائی فرمائی ہے۔ میں ان سے نہیں ڈرتا جنہیں تم اس کا شریک ٹھہراتے ہو۔ ہاں اگر میرا پروردگار ہی کچھ چاہے، میرے پروردگار کا علم ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے، پھر کیا تم دھیان نہیں کرتے؟ اور میں ان چیزوں سے کیسے ڈروں جنہیں تم شریک ٹھہراتے ہو، جبکہ تمہارا حال یہ ہے کہ تم اس بات سے نہیں ڈرتے کہ تم نے ان چیزوں کو اللہ کا شریک بنا رکھا ہے جن کے حق میں اس نے تم پر کوئی سند نازل نہیں کی ہے۔ سو بتاؤ کہ ہم دونوں فریقوں میں سے کون امن و اطمینان کا زیادہ مستحق ہے؟
अगर तुम जानते हो। हकीकत यह है कि अमन व इत्मीनान तो उन्हीं के लिए है जो ईमान लाए और उन्होंने अपने ईमान को जुल्म से आलूदा नहीं किया, और वही रास्ता पाने वाले हैं। ये थी हमारी वो हुज्जत जो हमने इब्राहीम को अता फरमाई कि अपनी कौम पर कायम करे। हम जिसको चाहते हैं उसके दर्जे पर दर्जे बुलंद कर देते हैं। हकीकत यह है कि तुम्हारा परवरदिगार हकीम व अलीम है। फिर यही नहीं, हमने इब्राहीम को इसहाक और याकूब इनायत फरमाए, उनमें से हर एक को हमने हिदायत बख्शी। इससे पहले यही हिदायत हमने नूह को बख्शी थी, और इब्राहीम के बाद उसकी ज़ुर्रियत में से दाऊद, सुलेमान, अय्यूब, यूसुफ, मूसा और हारून को भी। हम नेकुकारों को इसी तरह सिला दिया करते हैं, और ज़िक्रिया, याहिया, ईसा और इलियास को भी। ये सब नेकुकारों में से थे, और इस्माइल, यसा, यूनुस और लूत को भी। इनमें से हर एक को हमने दुनिया वालों पर फजीलत अता फरमाई थी। नीज उनके आबा व अजदाद, उनकी औलाद और उनके भाई बंदों को भी हमने अपनी हिदायत से नवाजा, उन्हें बरगुज़ीदा किया और तौहीद की इसी सरात मुस्तकीम की तरफ उनकी रहनुमाई फरमाई थी। यह अल्लाह की हिदायत है, अपने बंदों में से वो जिसे चाहता है अपने कानून के मुताबिक इससे सरफराज फरमाता है। लेकिन अगर कहीं ये लोग भी शिर्क में मुब्तला हो गए होते तो इनका सब किया कराया इनसे अकारत हो जाता। यही लोग थे जिन्हें हमने किताब और हुक्म और नबूवत अता की थी। सो तुम्हारे मुखातिबीन इसका इनकार करेंगे तो कुछ परवाह नहीं कि हमने ये नेमत कुछ और लोगों के सुपुर्द कर दी है जो इसके मुनकिर नहीं होंगे। इल्म नबूवत के जिन हामिलीन का हमने जिक्र किया है वही थे जो अल्लाह की तरफ से हिदायत याफ्ता थे। सो उन्हीं के तरीके की पैरवी करो। इन लोगों से अलबत्ता कह दो कि मैं अपनी इस दावत पर तुमसे कोई सिला नहीं चाहता, कि नहीं मानोगे तो मेरा कोई नुकसान हो जाएगा। ये तो महज एक याद दहानी है तमाम दुनिया वालों के लिए। हकीकत यह है कि इन लोगों ने अल्लाह की सही कद्र नहीं पहचानी, जब इन्होंने कह दिया कि अल्लाह ने किसी इंसान पर कुछ नाजिल नहीं किया। इनसे पूछो फिर उस किताब को किसने नाजिल किया था जिसको मूसा लेकर आए थे, जो लोगों के लिए रोशनी और हिदायत थी, जिसको वरख वरख करके उन्हें दिखाते और ज्यादा को छुपा लेते हो, और जिसके जरिए से तुम्हें वो इल्म दिया गया जिसे न तुम जानते थे न तुम्हारे बाप दादा। कह दो अल्लाह ही ने। फिर इन्हें इनकी कजबैसियों में छोड़ दो, खेलते रहे। ये उसी किताब की तरह एक किताब है जो हमने उतारी है, बड़ी खैर बरकत वाली है। जो कुछ इससे पहले आ चुका है उसकी तस्दीक करती है, इसलिए कि तुम इसके जरिए से लोगों को खुशखबरी दो, और इसलिए कि उन्हें मुतनब्बे कर दो जो उम्मुल कुरा और उसके गिरद पेश के रहने वाले हैं। तुम मुतमईन रहो, जो आखिरत को मानते हैं वही से मानेंगे, और वही अपनी नमाज की हिफाजत करते हैं। उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन हो सकता है जो अल्लाह पर झूठी तोहमत बांधे या कहे कि मेरी तरफ वही आई है, दरहाल कि उसकी तरफ कोई वही ना आई हो। और उससे बढ़कर जो दावा करे कि मैं भी उस जैसा कलाम नाजिल किए देता हूं जैसा खुदा ने नाजिल किया है। और कभी तुम देखते जब ये जालिम मौत की बेहोशियों में होंगे और फरिश्ते हाथ बढ़ाए हुए मुतालिबा कर रहे होंगे कि लाओ अपनी जानें हवाले कर दो, आज तुम्हारे इस जुर्म की पादाश में तुम्हें जिल्लत का अजाब दिया जाएगा कि तुम अल्लाह पर नाहक तोहमत बांधते थे और उसकी आयतों से मुतकब्बिराना एराज करते थे। लो बिलाखिर वैसे ही अकेले अकेले हमारे पास आ गए हो जैसे पहली मर्तबा हमने तुम्हें पैदा किया था। जो कुछ दुनिया में तुम्हें दिया था वो सब पीछे छोड़ आए हो, और तुम्हारे साथ हम तुम्हारे उन सिफारिशियों को भी नहीं देख रहे जिनके बारे में तुम समझते थे कि तुम्हारे मामले में हमारे शरीक हैं। तुम्हारे सब रिश्ते टूट गए, और जो कुछ गुमान तुम किए बैठे थे वो सब तुमसे जाते रहे हैं। दाने और गुठली को फाड़ने वाला अल्लाह है, वही जिंदा को मुर्दा से निकालता है और वही मुर्दा को जिंदा से निकाल लाने वाला है। यह है अल्लाह, तो कहां फिरे जाते हो? वही सुबह निकालने वाला है, रात को सुकून की चीज उसी ने बनाया है, और सूरज और चांद एक हिसाब से रखे हैं। ये उसी जबरदस्त कुदरत और इल्म रखने वाले के ठहराए हुए अंदाजे हैं। वही है जिसने तुम्हारे लिए तारे बनाए ताकि सहरा और समंदर की तारीकियों में उनसे रहनुमाई हासिल करो। हमने अपनी निशानियां उन लोगों के लिए खोलकर बयान कर दी हैं जो जानना चाहें। वही है जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया है, फिर हर एक के लिए एक जाए करार है, और उसके सुपुर्द खाक किए जाने की जगह भी। हमने अपनी निशानियां उन लोगों के लिए खोल कर बयान कर दी हैं जो समझना चाहें। वही है जिसने आसमान से पानी बरसाया, फिर हमने हर चीज के अंखवे उससे निकाले, फिर उसे सरसब्ज शाखें उठाई जिनसे हम तह बर तह चढ़े हुए दाने पैदा कर देते हैं, और खजूर के शगुफों से लटकते हुए गुच्छे भी इसी से पैदा होते हैं। और अंगूरों के बाग और जैतून और अनार भी हमने इसी से पैदा किए हैं, जिनके फल एक दूसरे से मिलते जुलते भी हैं और अलग अलग भी। इनमें से हर एक के फल को देखो जब वो फलता है, और उसके पकने को देखो जब वो पकता है। इनके अंदर उन लोगों के लिए बड़ी गैर मामूली निशानियां हैं जो मानना चाहते हैं। लेकिन इनकी सफाकत का यह आलम है कि इन्होंने जिनों को खुदा के शरीक ठहरा लिया है, दरहाल कि उसी ने उन्हें पैदा किया है और बगैर किसी इल्म के उसके लिए बेटे और बेटियां तसनीफ कर ली हैं। वो पाक और बालातर है उन सब चीजों से जो ये बयान करते हैं। वो तो जमीन और आसमानों को अदम से वजूद मिलाने वाला है। उसकी औलाद कहां से आई जबकि उसकी कोई बीवी ही नहीं है? उसने हर चीज को पैदा किया है और वो हर चीज का जानने वाला है। वही अल्लाह तुम्हारा परवरदिगार है, उसके सिवा कोई इलाह नहीं, हर चीज का खालिक है, लिहाजा उसी की बंदगी करो। और वो हर चीज पर निगरान है, उसको निगाहें नहीं पा सकती लेकिन वो निगाहों को पा लेता है। वो निहायत बारीक बीन और बड़ा बाखबर है। तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से बसीरत की आयतें तुम्हारे पास आ चुकी हैं। चुनाचे अब जो बसीरत हासिल करेगा अपना ही भला करेगा, और जो अंधा बना रहेगा उसका वबाल भी वही उठाएगा। और जहां तक मेरा ताल्लुक है तो मैं तुम पर कोई निगरान नहीं हूं। हम अपनी आयतें इसी तरह मुख्तलिफ असलूबों से पेश करते हैं, इसलिए कि उन पर हुज्जत कायम हो, और इसलिए कि वो बोल उठे कि तुमने अच्छी तरह पढ़कर सुना दिया, और इसलिए कि हम उन लोगों के लिए जो जानना चाहें इसे हर लिहाज से वाज़ेह कर दें।
तुम उस चीज़ की पैरवी करते रहो या पैगंबर जो तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम पर वही की जा रही है। हकीकत यही है कि उसके सिवा कोई इलाह नहीं, और ये नहीं मानते तो इन मुशरिकों को जाने दो। अगर अल्लाह चाहता तो ये कभी शिरक न कर पाते। हमने इन पर तुम्हें निगरान मुकर्रर नहीं किया है और न तुम इनके जामिन हो। ये जिस सफाहत में मुब्तला है उसके बावजूद तुम लोग उन्हें गाली न दो जिनको अल्लाह के सिवा ये पुकारते हैं। कहीं ऐसा न हो कि तजावुज करके ये बिन समझे अल्लाह को गालियां देने लगे। इसलिए कि हर गिरोह के अमल को हमने इसी तरह उसके लिए खुशनुमा बना रखा है। फिर एक दिन उन्हें अपने परवरदिगार की तरफ पलटना है, उस वक्त वो उन्हें बता देगा जो वो करते रहे हैं। ये अल्लाह की कड़ी कड़ी कस्में खाकर कहते हैं कि अगर कोई निशानी इनके पास आ जाए तो ये जरूर उस पर ईमान ले आएंगे। कह दो कि निशानियां तो अल्लाह ही के पास है, लेकिन मुसलमानों तुम्हें क्या पता कि वो आ भी जाए तो ये नहीं मानेंगे। हम उस वक्त भी इनके दिलों और इनकी निगाहों को उसी तरह उलट देंगे जिस तरह ये पहली बार इस कुरान पर ईमान नहीं लाए, और इनकी सरकशी में इन्हें भटकता हुआ छोड़ देंगे। हम इनकी तरफ फरिश्ते भी उतार देते और मुर्दे भी इनसे बातें करने लगते और दुनिया की सब चीजें इनके सामने गिरोह दर गिरोह जमा कर देते जब भी ये मानने वाले नहीं थे, इल्ला ये कि अल्लाह चाहे। मगर क्या किया जाए कि इनमें से अक्सर जहालत में मुब्तला है। ये मामला सिर्फ तुम्हारे साथ नहीं है। हमने इंसानों और जिनों के अशरार को इसी तरह हर नबी का दुश्मन बनाया। वो धोखा देने के लिए एक दूसरे को पुरफरेब बातें इल्का करते रहते हैं। तेरा परवरदिगार चाहता तो कभी ऐसा न कर पाते, सो इन्हें इनकी इफ्तरा पर्दाजियों में पड़ा रहने दो। इसलिए दुश्मन बनाया कि इससे हक परस्तों की हक परस्ती वाज़ेह हो जाए, और इसलिए कि क़यामत का इनकार करने वालों के दिल इसी तरफ लगे रहें, वो इस पर राजी रहें, और जो कमाई उन्हें करनी है कर ले। तुम मुझसे झगड़ रहे हो तो बताओ कि मैं अल्लाह के सिवा कोई और फैसला करने वाला तलाश करूं। दरहाल है कि वही है जिसने तुम्हारी तरफ ये किताब उतारी है, जिसमें दीन और शरीयत के मुताल्लिक हर चीज की तफसील है। और जिन्हें हमने इससे पहले किताब अता फरमाई वो जानते हैं या पैगंबर कि ये तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से हक के साथ उतारी गई है, लिहाजा तुम कहीं शक करने वालों में शामिल न हो जाना। तुम्हारे परवरदिगार की बात इन लोगों के हक में सच्चाई और इंसाफ के साथ पूरी हो गई है। उसकी बातें कोई तब्दील नहीं कर सकता, और वो समी व अलीम है। जमीन वालों में ज्यादा ऐसे हैं कि उनकी बात मानोगे तो तुम्हें खुदा के रास्ते से भटका कर छोड़ेंगे। ये महज गुमान पर चलते और अटकल दौड़ाते हैं। हकीकत यह है कि तुम्हारा परवरदिगार खूब जानता है कि कौन उसकी राह से भटक चुका है, और जो सीधी राह पर है उन्हें भी वो खूब जानता है। सो तुम लोग परवाह न करो, और अगर उसकी आयतों पर ईमान रखते हो तो जिन जानवरों को अल्लाह का नाम लेकर ज़बाह किया गया हो उन्हें बगैर किसी तरद्दुद के खाओ, और तुम उन चीज़ों में से क्यों ना खाओ जिन पर अल्लाह का नाम लिया गया हो। तरह हालांकि उसने जो कुछ तुम पर हराम ठहराया है वो अपनी किताब में तुम्हारे लिए तफसील से बयान कर दिया है, इस इस्तिस्ना के साथ कि तुम किसी चीज़ को खाने के लिए मजबूर हो जाओ। हकीकत यह है कि ज्यादा लोग बगैर किसी इल्म के अपनी बिदतों के जरिए से गुमराही फैलाते हैं। इन हद से बढ़ने वालों को तेरा परवरदिगार खूब जानता है। तुम इस गुनाह के जाहिर और बातिन दोनों को छोड़ दो। जो लोग इस गुनाह का इक्तिसाब करते हैं वो करीब अपनी इस कमाई का बदला पालेंगे। उन जानवरों में से अलबत्ता हरगिज न खाओ जिन्हें अल्लाह का नाम लेकर ज़िबह नहीं किया गया, और याद रखो कि बिलाशुबा ये सरीह नाफरमानी है, और मुतनब्बे रहो कि शयातीन अपने एजेंटों को इल्का कर रहे हैं कि वो इस मामले में भी तुमसे झगड़े, और मुतनब्बे रहो कि अगर इनका कहा मानोगे तो कुछ शक नहीं कि तुम भी मुशरिक होकर रह जाओगे। तुम इनकी परवाह न करो। क्या जो मुर्दा था फिर हमने उसे जिंदा कर दिया और उसको एक ऐसी रोशनी अता फरमाई जिसे वो लोगों के दरमियान लेकर चल रहा है, उस शख्स के मानिंद हो जाएगा जिसका हाल यह है कि तारीकियों में पड़ा हुआ है, किसी तरह उनसे निकलने वाला नहीं है। इन मुनकिरों के अमाल इनके लिए इसी तरह खुशनुमा बना दिए गए हैं। हर बस्ती में उसके बड़े बड़े मुजरिमों का हमने इसी तरह ढील दी कि उसमें अपनी चालें चल लें। वो ये चालें अपने साथ ही चलते थे, मगर उन्हें इसका एहसास नहीं था। जब उनके सामने कोई आयत आती तो कहते थे हम हरगिज न मानेंगे जब तक वही हमको न दिया जाए जो अल्लाह के रसूलों को दिया गया है। अल्लाह बेहतर जानता है कि अपनी रिसालत का मनसब किसे अता फरमाए। अल्लाह के यहाँ ये मुजरिमन करीब अपनी मक्कारियों की पादाश में जिल्लत से और सख्त अजाब से दो चार हो जाएंगे। सो ये हिदायत पाने वाले नहीं हैं, इसलिए कि अल्लाह अपने कानून के मुताबिक जिसको हिदायत देना चाहता है उसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है, और जिसे गुमराह करना चाहता है उसका सीना तंग कर देता है, और ऐसा भींचता है गोया उसे आसमान में चढ़ना पड़ रहा है। अल्लाह इसी तरह उन लोगों पर नापाकी मुसल्लत कर देता है जो ईमान नहीं लाते। हकीकत यह है कि यह रास्ता तेरे परवरदिगार का सीधा रास्ता है। इसकी वजाहत में अपनी आयतें हमने उन लोगों के लिए तफसील से बयान कर दी हैं जो याद दहानी हासिल करें। उनके अमाल के सिले में उनके परवरदिगार के यहाँ उनके लिए सलामती का घर है, और वो उनका कारसाज है। उस दिन को याद रखो जब वो इन सब मुजरिमों को इकट्ठा करेगा, फिर फरमाएगा ए जिनों के गिरोह, तुमने तो इंसानों में से बहुतों को अपना लिया, और इंसानों में से उनके साथी फौरन कहेंगे परवरदिगार हम में से हर एक ने दूसरे से खूब हज उठाया, और आज अपनी उस मुद्दत को पहुंच गए हैं जो तूने हमारे लिए मुकर्रर कर दी थी। अल्लाह फरमाएगा अब आग तुम्हारा ठिकाना है, तुम उसमें हमेशा रहोगे मगर जो अल्लाह चाहे। हकीकत यह है कि तुम्हारा परवरदिगार हकीम व अलीम है। हम जालिमों को उनके करतूतों के बाइस इसी तरह एक दूसरे पर मुसल्लत कर देते हैं। या जिनों और इंसानों के गिरोह, क्या तुम्हारे पास खुद तुम्हारे अंदर से वो पैगंबर नहीं आए थे जो मेरी आयतें तुम्हें सुनाते और तुम्हारे इस दिन की मुलाकात से तुम्हें खबरदार करते थे? वो कहेंगे हम खुद अपने खिलाफ गवाह हैं। इन पर अफसोस, दुनिया की जिंदगी ने इन्हें धोखे में डाले रखा, और अब खुद अपने खिलाफ गवाही दे रहे हैं कि वो मुनकिर थे। हमने ये पैगंबर इसीलिए भेजे थे कि तुम्हारा परवरदिगार बस्तियों को उनके जुल्म की पादाश में हलाक करने वाला नहीं है जबकि उनके बाशिंदे हकीकत से बेखबर हों। इनमें से हर एक के दर्जे अब उसके अमल के मुताबिक है, और जो कुछ ये करते रहे हैं तुम्हारा परवरदिगार उससे नावाकिफ नहीं है। तुम्हारा परवरदिगार बेनियाज है, वो रहमतों वाला है,
اگر وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور تمہارے بعد تمہاری جگہ جس کو چاہے لے آئے، جس طرح اس نے دوسرے لوگوں کی نسل سے تمہیں اٹھایا ہے۔ یاد رکھو، جس چیز کا وعدہ تم سے کیا جا رہا ہے وہ آ کر رہے گی، اور تم خدا کو عاجز نہیں کر سکتے۔ اے پیغمبر، کہہ دو کہ میری قوم کے لوگوں، تم اپنے طریقے پر چلو، میں اپنے طریقے پر چل رہا ہوں، سو ان قریب تم جان لو گے کہ اگلے گھر کا اچھا انجام کس کے لیے ہے۔ حقیقت یہی ہے کہ ظالم کبھی فلاح نہیں پائیں گے۔ ان کا ظلم اس حد کو پہنچ چکا ہے کہ اللہ کے لیے انہوں نے خود اسی کی پیدا کی ہوئی کھیتی اور چوپایوں میں سے ایک حصہ مقرر کیا ہے، اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا ہے، وضو میں خود، اور یہ ہمارے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کے لیے ہے۔ پھر جو ان کے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کے لیے ہے وہ تو اللہ کو نہیں پہنچ سکتا، اور جو اللہ کا ہے وہ ان کے شریکوں کو پہنچ سکتا ہے۔ کیا ہی برے فیصلے ہیں جو یہ لوگ کرتے ہیں۔ اسی طرح بہت سے مشرکوں کے لیے ان کی اولاد کے قتل کو ان کے ٹھہرائے ہوئے شریکوں نے خوشنما بنا دیا ہے، اس لیے کہ ان کو برباد کر ڈالے، اور اس لیے کہ ان کے دین کو ان کے لیے مشتبہ بنا دے۔ اللہ چاہتا تو ایسا نہ کر پاتے، لہٰذا انہیں چھوڑو کہ اپنی اسی افطرا میں پڑے رہیں۔ کہتے ہیں کہ یہ چوپائے اور یہ کھیتی ممنوع ہے، انہیں صرف وہی کھا سکتے ہیں جنہیں ہم کھلانا چاہیں اپنے گمان کے مطابق۔ اسی طرح کچھ جانور ہیں جن کی پیٹھیں ان کے نزدیک حرام کر دی گئی ہیں، اور کچھ جانور ہیں جن پر محض اللہ پر جھوٹ باندھ کر اللہ کا نام نہیں لیتے۔ اللہ عنقریب ان کی ان افطرا پردازیوں کا بدلہ ان کو دے گا جو وہ کرتے رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ جو کچھ ان جانوروں کے پیٹ میں ہے وہ ہمارے مردوں کے لیے خاص ہے اور ہماری عورتوں کے لیے حرام ہے، لیکن اگر وہ مردہ ہو تو دونوں اس کے کھانے میں شریک ہو سکتے ہیں۔ اللہ عنقریب ان کی ان باتوں کی سزا انہیں دے گا، بے شک وہ حکیم و علیم ہے۔ یقیناً نامراد ہوئے وہ لوگ جنہوں نے اپنی اولاد کو محض بے وقوفی سے بغیر کسی علم کے قتل کیا، اور اللہ نے جو رزق انہیں عطا فرمایا تھا اسے اللہ پر جھوٹ باندھ کر حرام ٹھہرایا ہے۔ وہ یقیناً بھٹک گئے ہیں اور ہرگز راہ راست پر نہیں رہے۔ ان کے ٹھہرائے ہوئے شریک نہیں بلکہ وہی اللہ ہے جس نے قسم قسم کے باغ پیدا کیے ہیں، ان میں سے کچھ چٹیوں پر چڑھائے جاتے ہیں اور کچھ نہیں چڑھائے جاتے۔ اسی طرح کھجور پیدا کی اور کھیتیاں اگائی ہیں جن کے طرح طرح کے پھل ہیں، اور زیتون اور انار جو ایک دوسرے سے ملتے جلتے بھی ہیں اور الگ الگ بھی۔ ان کی پیداوار میں سے کھاؤ جب یہ پھلیں، اور ان کا حق ادا کرو جس دن یہ کاٹے جائیں، اور بیجا نہ اڑاؤ، اللہ اس طرح اڑا دینے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ سواری اور باربرداری کے چوپائے بھی اسی نے پیدا کیے ہیں، اور وہ بھی جو زمین سے لگے ہوئے چلتے ہیں۔ اللہ نے جو کچھ تمہیں بخشا ہے اس سے فائدہ اٹھاؤ، اور شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ تم ان چوپایوں میں سے 8 نر و مادہ کو لو، 2 بھیڑ کی قسم سے اور 2 بکری کی قسم سے، پھر ان سے پوچھو کہ اللہ نے ان دونوں کے نر حرام کیے ہیں یا مادہ، یا اس بچے کو حرام ٹھہرایا ہے جو مادینوں کے پیٹ میں ہے؟ مجھے کسی سند کے ساتھ بتاؤ اگر تم سچے ہو۔ اسی طرح 2 اونٹ کی قسم سے اور 2 گائے کی قسم سے، پھر پوچھو کہ اللہ نے ان دونوں کے نر حرام کیے ہیں یا مادہ، یا اس بچے کو حرام ٹھہرایا ہے جو مادینوں کے پیٹ میں ہے؟ کیا تم اس وقت حاضر تھے جب اللہ نے تمہیں اس کی ہدایت فرمائی تھی؟ پھر اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے اس لیے کہ بغیر کسی علم کے لوگوں کو گمراہ کرے؟ اللہ ایسے ظالم لوگوں کو کبھی راستہ نہیں دکھائے گا۔ ان سے کہہ دو اے پیغمبر کہ جو وہی میرے پاس آئی ہے اس میں تو میں نہیں دیکھتا کہ کسی کھانے والے پر کوئی چیز حرام کی گئی ہے جسے وہ کھاتا ہے، سوائے اس کے کہ وہ مردار ہو یا بہایا ہوا خون ہو یا سور کا گوشت ہو، اس لیے کہ یہ ناپاک ہے، یا خدا کی نافرمانی کر کے کسی جانور کو اللہ کے سوا کسی اور کے نام پر ذبح کیا گیا ہو۔ اس پر بھی جو مجبور ہو جائے، نہ چاہنے والا ہو نہ حد سے بڑھنے والا، تو تیرا پروردگار بخشنے والا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ یہ البتہ ٹھیک ہے کہ جن لوگوں نے یہودیت اختیار کر رکھی ہے ان پر ہم نے سب ناخن والے جانور حرام کر دیے تھے، اور گائے اور بکری کی چربی بھی حرام کر دی تھی، سوائے اس کے جو ان کی پیٹھ یا انتڑیوں سے لگی ہو یا کسی ہڈی سے لگی ہوئی رہ جائے۔ یہ ہم نے ان کی سرکشی کی سزا انہیں دی تھی، اور ہم بالکل سچے ہیں۔ اس کے بعد بھی اگر وہ تمہیں جھٹلائیں تو کہہ دو کہ تمہارے پروردگار کی رحمت میں بڑی وسعت ہے، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی حقیقت ہے کہ اس کی دی ہوئی مہلت ختم ہو گئی، تو مجرم لوگوں سے اس کا عذاب ٹالا نہ جا سکے گا۔ اس کے جواب میں یہ مشرک اب کہیں گے کہ اگر اللہ چاہتا تو نہ ہم شرک کرتے، نہ ہمارے باپ دادا، اور نہ ہم کسی چیز کو حرام ٹھہراتے۔ ان لوگوں نے بھی اسی طرح جھٹلایا تھا جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے ہمارے عذاب کا مزہ چکھ لیا۔ ان سے پوچھو تمہارے پاس کوئی علم ہے کہ ہمارے سامنے اسے پیش کر سکو؟ حقیقت یہ ہے کہ تم محض گمان پر چل رہے ہو اور نیری قیاس آرائیاں کرتے ہو۔ ان سے کہو کہ اللہ کے پاس تو تمہارے لیے صرف حجت ہے پہنچ جانے والی۔ پھر یہ بھی سوچو کہ وہ اگر چاہتا تو تم سب کو ہدایت پر لے آتا، کبھی شرک اور گمراہی میں نہ ڈالتا۔ ان سے کہو کہ لاؤ اپنے وہ گواہ جو علم و عقل کی بنیاد پر شہادت دے کہ اللہ نے یہ چیز حرام ٹھہرائی ہے۔ پھر اگر وہ ڈھٹائی کے ساتھ جھوٹی شہادت کے لیے کھڑے ہو جائیں تو تم ان کے ساتھ یہ شہادت نہ دینا، اور ان لوگوں کی خواہشوں کی پیروی نہ کرنا جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلا دیا ہے، جو آخرت کو نہیں مانتے اور اپنے پروردگار کے ہمسر ٹھہراتے ہیں۔ ان سے کہو کہ آؤ میں تمہیں سناؤں کہ تمہارے پروردگار نے تم پر کیا حرام ٹھہرایا ہے، یہ کہ کسی چیز کو اس کا شریک نہ ٹھہراؤ، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، ان کے ساتھ کبھی کوئی برا رویہ اختیار نہ کرو، اور اپنی اولاد کو مفلسی کے اندیشے سے قتل نہ کرو۔ ہم تمہیں بھی روزی دیتے ہیں اور ان کو بھی دیں گے۔ اور فواحش کے قریب نہ جاؤ، خواہ وہ کھلے ہوں یا چھپے، اور کسی جان کو جسے اللہ نے حرام ٹھہرایا ہے ناحق قتل نہ کرو۔ یہ باتیں ہیں جن کی اللہ نے تمہیں ہدایت کی ہے تاکہ تم سمجھ سے کام لو، اور یہ کہ یتیم کے مال کے قریب نہ جاؤ مگر ایسے طریقے سے جو اس کے لیے بہتر ہو، یہاں تک کہ وہ سن رشد کو پہنچ جائے، اور ناپ تول انصاف کے ساتھ پوری رکھو۔ ہم کسی جان پر اس کی استطاعت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتے۔ اور جب بات کہو تو حق کی بات کہو، اگرچہ معاملہ اپنے کسی رشتہ دار ہی کہو، اور اللہ کے عہد کو پورا کرو۔ یہ چیزیں ہیں جن کی اللہ نے تمہیں ہدایت کی ہے
تاکہ تم یاد دہانی حاصل کرو، اور فرمایا ہے کہ یہی میرا راستہ ہے سیدھا، سو اسی کی پیروی کرو اور دوسرے راستوں پر نہ چلو کہ وہ تمہارے پروردگار کی راہ سے تمہیں الگ کر دیں۔ یہ باتیں ہیں جن کی اس نے تمہیں ہدایت کی ہے تاکہ اس کی گرفت سے بچے رہو۔ یہ ابراہیم کا دین ہے۔ اس کے بعد پھر ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا فرمائی، اس پر اپنی نعمت پوری کرنے کے لیے جس نے خوبی اختیار کی تھی، دین و شریعت سے متعلق ہر چیز کی تفصیل اور ہدایت اور رحمت بنا کر، اس لیے کہ لوگ اپنے پروردگار کی ملاقات پر ایمان لائیں۔ اور اب یہ کتاب ہے جو ہم نے اتاری ہے، خیر و برکت والی کتاب، سو اس کی پیروی کرو اور خدا سے ڈرتے رہو تاکہ تم پر رحمت کی جائے۔ اس لیے اتاری ہے کہ مبادہ تم کہو کہ کتاب تو ہم سے پہلے کے 2 گروہوں پر اتاری گئی تھی اور ہم ان کی پڑھنے پڑھانے سے بالکل بے خبر تھے، یا کہو کہ اگر ہم پر کتاب اتاری جاتی تو ہم ان سے زیادہ ہدایت یافتہ ہوتے۔ سو تمہارے پروردگار کی طرف سے یہ ایک واضح حجت اور ہدایت اور رحمت تمہارے پاس آ گئی ہے۔ اب ان سے بڑھ کر کون ظالم ہوگا جو اللہ کی آیتوں کو جھٹلا دے اور ان سے منہ موڑے؟ جو لوگ ہماری آیتوں سے منہ موڑ رہے ہیں انہیں اس روگردانی کی پاداش میں ہم قریب نہایت بری سزا دیں گے۔ کیا وہ اسی کے منتظر ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آئیں، یا تیرا پروردگار آ جائے، یا تیرے پروردگار کی نشانیوں میں سے کوئی خاص نشانی ظاہر ہو جائے؟ جس دن تیرے پروردگار کی نشانیوں میں سے اس طرح کی کوئی نشانی ظاہر ہو جائے گی، اس دن کسی ایسے شخص کو اس کا ایمان کچھ نفع نہ دے گا جو پہلے ایمان نہ لایا ہو، یا اپنے ایمان میں اس نے کوئی بھلائی نہ کمائی ہو۔ کہہ دو کہ اسی پر اصرار کرتے ہو تو انتظار کرو، ہم بھی انتظار کر رہے ہیں۔ خدا کی بتائی ہوئی اس سیدھی راہ کو چھوڑ کر اے پیغمبر، جن لوگوں نے اپنے دین میں راہیں نکالی اور فرقوں میں بٹ گئے ہیں، ان سے تمہارا کچھ واسطہ نہیں، ان کا معاملہ بس اللہ کے حوالے ہے۔ سو وہی انہیں بتائے گا جو کچھ وہ کرتے رہے ہیں۔ پھر اس کے حضور جو نیکی لے کر آئے گا اس کے لیے 10 گنا بدلہ ہے، اور جو برائی لے کر آئے گا اس کو اتنا ہی بدلہ ملے گا جتنی اس کی برائی ہے، اور ان لوگوں پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ ان سے کہہ دو کہ مجھے تو میرے پروردگار نے ایک سیدھا راستہ دکھا دیا ہے، دین قیم، یعنی ملت ابراہیم کا راستہ جو بالکل یکسو تھا اور ہرگز مشرکوں میں سے نہیں تھا۔ کہہ دو کہ میری نماز اور میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا سب اللہ پروردگار عالم کے لیے ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، مجھے اسی کا حکم ملا ہے اور میں سب سے پہلے سر اطاعت چکانے والا ہوں۔ ان سے پوچھو کیا میں اللہ کے سوا کوئی اور پروردگار تلاش کروں جبکہ وہی ہر چیز کا پروردگار ہے؟ میں نے اپنا فرض ادا کر دیا، تم نہیں مانتے تو جان لو کہ ہر شخص جو کچھ کماتا ہے اس کا ذمہ دار وہ خود ہے، اور کوئی کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ پھر تمہارے پروردگار ہی کی طرف تم سب کو پلٹنا ہے، اس وقت وہ تمہیں بتا دے گا جس چیز میں تم اختلاف کرتے رہے ہو۔ یاد رکھو کہ وہی ہے جس نے تمہیں زمین کا اقتدار بخشا اور ایک کو دوسرے سے بلند درجے دیے تاکہ جو کچھ اس نے تمہیں عطا فرمایا ہے اس میں تمہارا امتحان کرے۔ تم مطمئن رہو اے پیغمبر، تمہارا پروردگار سزا دینے میں بھی بہت تیز ہے اور بڑا بخشنے والا اور رحم فرمانے والا بھی ہے۔ الانعام، الاعراف، یہ دونوں صورتیں اپنے مضمون کے لحاظ سے توأم ہیں۔ پہلی سورہ میں جو حقائق عقل و فطرت اور انفس و آفاق کے دلائل سے ثابت کیے گئے ہیں، دوسری میں انہی کا اثبات تاریخی دلائل کے ساتھ اور اتمام حجت کے اسلوب میں ہوا ہے۔ پہلی سورہ میں دعوت اور دوسری میں انذار کا پہلو غالب ہے۔ دونوں کے مخاطب قریش ہیں اور ان کے مضمون سے واضح ہے کہ ام القری مکہ میں یہ دونوں صورتیں بالترتیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے مرحلہ انذار عام اور مرحلہ اتمام حجت میں نازل ہوئی ہیں۔ پہلی سورہ الانعام کا موضوع قریش کے لیے توحید، رسالت اور معاد کے بنیادی مسائل کی وضاحت، ان مسائل کے بارے میں ان کی غلط فہمیوں پر تنبیہ اور انہیں توحید خالص پر ایمان کی دعوت ہے۔ دوسری سورہ الاعراف کا موضوع قریش کو انذار اور ان کے لیے اس حقیقت کی وضاحت ہے کہ کسی قوم کے اندر رسول کی بعثت کے مقتضیات و تضمنات کیا ہیں، اور اگر کوئی قوم اپنے رسول کی تکذیب پر اصرار کرے تو اس کے کیا نتائج اسے لازماً بھگتنا پڑتے ہیں۔ اللہ کے نام سے جو سراسر رحمت ہے، جس کی شفقت ابدی ہے۔ یہ الف لام میم صاد ہے، یہ کتاب ہے جو تمہاری طرف نازل کی گئی ہے، سو اس سے اے پیغمبر تمہارے دل میں کوئی پریشانی نہ ہو، اس لیے نازل کی گئی ہے کہ اس کے ذریعے سے لوگوں کو خبردار کرو اور ایمان والوں کو اس سے یاد دہانی ہو۔ لوگوں تمہارے پروردگار کی طرف سے جو کچھ تمہاری جانب اتارا گیا ہے اس کی پیروی کرو اور اپنے پروردگار کو چھوڑ کر دوسرے سرپرستوں کے پیچھے نہ چلو۔ افسوس تم کم ہی یاد دہانی حاصل کرتے ہو۔ اس سے پہلے کتنی ہی بستیاں ہیں جنہیں ہم نے ہلاک کر دیا تو ہمارا عذاب ان پر رات میں اچانک ٹوٹ پڑا یا دن دہاڑے آ گیا جب وہ آرام کر رہے تھے۔ پھر جب ہمارا عذاب ان پر ٹوٹ پڑا تو اس کے سوا کچھ کہتے نہ بن پڑا کہ پکار اٹھے بے شک ہم ہی ظالم تھے۔ سو ہم ان لوگوں سے ضرور پوچھیں گے جن کی طرف رسول بھیجے گئے، اور خود رسولوں سے بھی ضرور پوچھیں گے کہ انہوں نے ہمارا پیغام پہنچایا تو انہیں کیا جواب ملا۔ پھر پورے علم کے ساتھ ہم تمام سرگزشت انہیں کہہ سنائیں گے۔ آخر ہم کہیں غائب تو نہیں تھے، اور تول اس روز بالکل ٹھیک ہوگی۔ پھر جن کے پلڑے بھاری ہوئے وہی فلاح پائیں گے، اور جن کے پلڑے ہلکے رہے وہی ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈالا، اس لیے کہ وہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے اور اپنے اوپر ظلم ڈھاتے رہے۔ لوگوں، ہم نے اس سرزمین میں تمہیں اقتدار عطا فرمایا اور تمہارے لیے اس میں معاش کی راہیں کھول دی ہیں، پر تم کم ہی شکر گزار ہوتے ہو۔ تمہاری سرگزشت یہ ہے کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا، پھر تمہاری صورتیں بنائی تھیں، پھر فرشتوں سے کہا تھا کہ آدم کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤ، سو ابلیس کے سوا سب سجدہ ریز ہو گئے، وہ سجدہ کرنے والوں میں شامل نہیں ہوا۔ فرمایا تجھے کس چیز نے سجدہ کرنے سے روک دیا جبکہ میں نے تجھے حکم دیا تھا؟ بولا میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اس کو مٹی سے۔ فرمایا اچھا تو یہاں سے اتر، اس لیے کہ تجھے یہ حق نہیں کہ یہاں بڑائی کا گھمنڈ کرے، سو نکل جا۔
यकीनन तू जलील है। बोला मुझे उस दिन तक मोहलत दे जब लोग उठाए जाएंगे। फरमाया तुझे मोहलत है। बोला फिर इसलिए कि तूने मुझे गुमराही में डाला है। अब मैं भी औलाद आदम के लिए जरूर तेरी सीधी राह पर घात में बैठूंगा, फिर इनके आगे और पीछे, दाएं और बाएं, हर तरफ से जरूर इन पर ताख्त करूंगा और तू इनमें से अक्सर को अपना शुक्रगुजार न पाएगा। फरमाया निकल जा यहां से जलील और रांदा, याद रख कि इनमें से जो तेरी पैरवी करेंगे मैं भी जरूर तुम सबसे इकट्ठे जहन्नुम को भर दूंगा। हमने आदम से कहा है आदम तुम और तुम्हारी बीवी दोनों इस बाग में रहो और इसमें से जहां से चाहो खाओ, हाँ अलबत्ता तुम दोनों इस दरख्त के पास न जाना वरना जालिम ठहरोगे। फिर शैतान ने उन्हें बहकाया कि उनकी शर्मगाहों में से जो चीज उनसे छुपाई गई थी वो उनके लिए खोल दे। उसने उनसे कहा तुम्हारे रब ने तुम्हें इस दरख्त से सिर्फ इस वजह से रोका है कि कहीं तुम फरिश्ते न बन जाओ या तुम्हें हमेशा की जिंदगी हासिल न हो जाए। उसने कसमें खाकर उनसे कहा कि मैं तुम्हारा सच्चा खैर खा हूं। इस तरह फरेब देकर उसने दोनों को रफ्त माइल कर लिया। फिर जब उन्होंने दरख्त का फल चखा तो उनकी शर्मगाहें उन पर खुल गईं और वो उस बाग के पत्तों से अपने जिस्म ढांकने लगे। उस वक्त उनके परवरदिगार ने उन्हें पुकारा कि क्या मैंने तुम्हें इस दरख्त से रोका नहीं था और तुमसे कहा नहीं था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। दोनों बोल उठे परवरदिगार हमने अपने ऊपर जुल्म किया है, अब अगर तू हमारी मगफरत न फरमाएगा और हम पर रहम न करेगा तो हम जरूर नामुराद हो जाएंगे। फरमाया यहां से उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो और तुम्हें खास वक्त तक जमीन पर ठहरना है और वहीं गुजर बसर करनी है। फरमाया तुम इसी में जियोगे, इसी में मरोगे और इसी से निकाले जाओगे। आदम के बेटो हमने तुम पर लिबास नाजिल किया है जो तुम्हारी शर्मगाहों को ढांकने वाला भी है और तुम्हारे लिए जीनत भी, और तकवा का लिबास वो इससे बढ़कर है। वो अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है ताकि लोग याद दहानी हासिल करें। आदम के बेटो ऐसा हरगिज न हो कि शैतान तुम्हें उसी तरह फितने में मुब्तला कर दे जिस तरह उसने तुम्हारे माँ बाप को उस बाग से निकलवा दिया जिसमें खुदा ने उन्हें ठहराया था, उनका यही लिबास उतरवा कर कि उनकी शर्मगाहें उन पर खोल दे। याद रखो वो और उसके साथी तुमको वहां से देखते हैं जहां से तुम उन्हें नहीं देख सकते। हकीकत यह है कि इन शैतानों को हमने उन लोगों का रफीक बना दिया है जो ईमान नहीं रखते। ये इसी रफाकत का नतीजा है पैगंबर कि तुम्हारी कौम के ये लोग जब किसी बेहयाई का इर्तिकाब करते हैं तो कहते हैं हमने अपने बाप दादा को इसी तरीके पर पाया है और खुदा ने हमें इसी का हुक्म दिया है। इनसे कहो अल्लाह कभी बेहयाई का हुक्म नहीं देता, क्या तुम अल्लाह पर इफ्तरा करके ऐसी बातें कहते हो जिन्हें तुम नहीं जानते। इनसे कहो मेरे परवरदिगार ने हर मामले में रास्ती का हुक्म दिया है। उसने फरमाया है कि हर मस्जिद के पास अपना रुख उसी की तरफ करो और अतात को उसके लिए खालिस रखकर उसी को पुकारो, तुम उसकी तरफ उसी तरह लौटोगे जिस तरह उसने तुम्हारी इब्तदा की थी। एक गिरोह को उसने हिदायत बख्शी, वो इन सब बातों को मानता है, और एक गिरोह पर गुमराही मुसल्लत हो गई इसलिए कि उन्होंने अल्लाह को छोड़कर शैतानों को अपना रफीक बना लिया और समझते ये हैं कि राह हिदायत पर है। आदम के बेटो हर मस्जिद की हाजिरी के वक्त अपनी जीनत के साथ आओ और खाओ पियो, मगर हद से आगे न बढ़ो। अल्लाह हद से बढ़ने वालों को पसंद नहीं करता। इनसे पूछो है पैगंबर अल्लाह की उस जीनत को किसने हराम कर दिया जो उसने अपने बंदों के लिए पैदा की थी, और खाने की पाकीज़ा चीजों को किसने ममनू ठहराया है। इनसे कहो वो दुनिया की जिंदगी में भी ईमान वालों के लिए है, लेकिन खुदा ने मुनकिरों को भी उनमें शरीक कर दिया है और क़यामत के दिन तो खास उन्हीं के लिए होंगी, मुनकिरों का उनमें कोई हिस्सा न होगा। हम उन लोगों के लिए जो जानना चाहें अपनी आयतों की इसी तरह तफसील करते हैं। कह दो मेरे परवरदिगार ने तो सिर्फ फवाहिश को हराम किया है, खा वो खुले हों या छुपे, और हक तलफी और नाहक ज्यादती को हराम किया है, और इसको कि तुम अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराओ जिसके लिए उसने कोई सनद नाजिल नहीं की, और इसको कि तुम अल्लाह पर इफ्तरा करके कोई ऐसी बात कहो जिसे तुम नहीं जानते। इस वक्त बेखौफ हो रहे हो, लेकिन इन सब हुर्मतों के मामले में तुम्हारी सरकशी पर वो तुम्हें भी एक दिन लाजमन पकड़ेगा, इसलिए कि हर कौम के लिए एक मुद्दत मुकर्रर है। फिर जब उनकी मुद्दत पूरी हो जाती है तो ना वो एक घड़ी पीछे हट सकते हैं ना आगे बढ़ सकते हैं। आदम के बेटो मैंने पहले दिन तुम्हें बता दिया था कि अगर तुम्हारे पास खुद तुम्हारे अंदर से पैगंबर आए तुमको मेरी आयतें सुनाते हुए तो उनकी बात मानना, इसलिए कि जो खुदा से डरे और उन्होंने अपनी इस्लाह कर ली उनके लिए फिर ना कोई खौफ है और ना वो कभी गमज़दा होंगे। इसके बरखिलाफ जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया और तकब्बुर करके उनसे मुंह मोड़ लिया वही दोज़ख के लोग हैं, वो उसमें हमेशा रहेंगे। सो उनसे बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे या उसकी आयतों को झुटला दे। उनके नविश्ते में जो हिस्सा उनके लिए दुनिया की जिंदगी में लिख दिया गया है वो उन्हें पहुंचेगा, यहां तक कि जब हमारे फरिश्ते उनकी रूहें कब्ज करने के लिए उनके पास आएंगे तो पूछेंगे कि अल्लाह के सिवा जिनको तुम पुकारते थे वो कहाँ हैं। वो कहेंगे कि वो सब तो हमसे खोए गए, और अपने खिलाफ खुद गवाही देंगे कि वो फिलवाक़े मुनकिर थे। अल्लाह फरमाएगा जिनों और इंसानों में से जो गिरोह तुमसे पहले गुजरे हैं उनके साथ तुम भी दोज़ख में दाखिल हो जाओ। इनमें से हर गिरोह जब दाखिल होगा तो अपने साथी गिरोह पर लानत करेगा, यहां तक कि जब सब वहां इकट्ठे हो जाएंगे तो उनके पिछले अगलों के बारे में कहेंगे परवरदिगार यही लोग हैं जिन्होंने हमें गुमराह किया, इसलिए इन्हें आग का दोहरा अजाब दे। इरशाद होगा तुम सब के लिए दोहरा अजाब है मगर तुम जानते नहीं हो। इस पर अगले पिछलों से कहेंगे हम मुजरिम हैं तो तुम्हें भी हम पर कोई फजीलत हासिल नहीं हुई, तो चखो अपने किए की पादाश में अजाब का मजा। यह कतई है कि जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया और तकब्बुर करके उनसे मुंह मोड़ा है उनके लिए आसमान के दरवाजे नहीं खोले जाएंगे और वो हरगिज जन्नत में दाखिल नहीं होंगे जब तक ऊंट सुई के नाके से न गुजर जाए। सुन लो हम मुजरिमों को इसी तरह सजा देते हैं, उनके लिए दोज़ख का बिछोना और ऊपर से उसी का उड़ना होगा। सुन लो हम जालिमों को इसी तरह सजा देते हैं। इसके बरखिलाफ जो लोग ईमान लाए हैं और जिन्होंने अच्छे काम किए हैं और हम इस बाब में किसी जान पर उसकी इस्तिताअत से ज्यादा बोझ नहीं डालते, वही जन्नत के लोग हैं, वो उसमें हमेशा रहेंगे। उनके दिलों की हर रंजिश हम निकाल देंगे, उनके नीचे नहरें बह रही होंगी और वो कहेंगे अल्लाह का शुक्र है जिसने हमें इस रास्ते की हिदायत बख्शी, और अगर अल्लाह हमको हिदायत न बख्शता तो हम ये रास्ता खुद नहीं पा सकते थे। हकीकत यह है कि हमारे परवरदिगार के भेजे हुए रसूल बिल्कुल सच्ची बात लेकर आए थे। उस वक्त उन्हें निदा आएगी कि यही जन्नत है
اس کے تم اپنے اعمال کے صلے میں وارث بنائے گئے ہو۔ جنت کے لوگ اس موقع پر دوزخ والوں کو پکار کر پوچھیں گے کہ ہم نے تو اس وعدے کو بالکل سچا پایا جو ہمارے پروردگار نے ہم سے کیا تھا، پھر کیا تم نے بھی اس وعدے کو سچا پایا جو تمہارے پروردگار نے تم سے کیا تھا؟ وہ جواب دیں گے ہاں۔ پھر ایک پکارنے والا ان کے درمیان پکارے گا کہ خدا کی لعنت ان ظالموں پر، فرمایا ان پر جو آج اللہ کی راہ سے روکتے اور اس میں کجی پیدا کرنا چاہتے ہیں اور آخرت کے منکر ہیں۔ ان دونوں گروہوں کے درمیان پردے کی دیوار ہوگی اور دیوار کی برجوں پر کچھ نمایاں اور ممتاز لوگ ہوں گے جو ہر ایک کو اس کی علامت سے پہچانیں گے، اور جنت کے لوگوں کو پکار کر کہیں گے کہ تم پر سلامتی ہو، یہ ابھی جنت میں داخل نہیں ہوئے ہوں گے مگر امیدوار ہوں گے کہ داخل ہو جائیں گے۔ ان کی نگاہیں جب دوزخ والوں کی طرف پھیری جائیں گی تو وہ بے اختیار کہیں گے پروردگار ہمیں ان ظالم لوگوں کا ساتھی نہ بنانا۔ اس کے بعد یہ برجوں والے دوزخ کے کچھ نمایاں لوگوں کو پکاریں گے جنہیں یہ ان کی علامت سے پہچانتے ہوں گے۔ یہ ان سے کہیں گے تمہارے کیا کام آئے تمہارے جتھے اور تمہارا وہ تکبر جو تم کیا کرتے تھے؟ ذرا جنت کی طرف دیکھو، کیا یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں تم قسمیں کھا کھا کر کہا کرتے تھے کہ یہ اللہ کی کسی رحمت کے مستحق نہیں ہو سکتے؟ جنت کے لوگوں، تم اپنی اس جنت میں داخل رہو، اب نہ تمہارے لیے کوئی خوف ہے اور نہ تم کبھی غمزدہ ہوگے۔ اہل جنت کو دیکھ کر یہ دوزخ والے آواز دیں گے کہ اپنے ہاں کا کچھ پانی ہم پر بھی انڈیل دو، یا کچھ روزی جو اللہ نے تمہیں عطا فرمائی ہے ہمیں بھی عنایت کرو۔ وہ جواب دیں گے کہ اللہ نے یہ دونوں چیزیں منکروں کے لیے حرام کر رکھی ہیں، فرمایا ان کے لیے جنہوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا لیا اور جنہیں دنیا کی زندگی نے دھوکے میں مبتلا کیے رکھا، سو آج ہم انہیں اسی طرح بھلا دیں گے جس طرح وہ اپنے اس دن کی ملاقات کو بھولے رہے اور جس طرح وہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے رہے۔ اس وقت پیغمبر، ہم تیری قوم کے ان لوگوں کے پاس ایک ایسی کتاب لے آئے ہیں جس کی تفصیل ہم نے علم قطعی کی بنیاد پر کی ہے، ان لوگوں کے لیے ہدایت اور رحمت بنا کر جو ایمان لائے۔ کیا یہ اسی کے منتظر ہے کہ جس چیز کی خبر دی جا رہی ہے اس کی حقیقت سامنے آ جائے؟ جس دن اس کی حقیقت سامنے آ جائے گی تو یہی لوگ جنہوں نے اس سے پہلے اسے نظر انداز کر دیا تھا کہیں گے کہ بے شک ہمارے پروردگار کے بھیجے ہوئے پیغمبر بالکل سچی بات لے کر آئے تھے۔ پھر کیا ہے کوئی ہمارے سفارشی کہ ہمارے حق میں سفارش کر دے، یا ہے کوئی صورت کہ ہمیں لوٹا دیا جائے یا ہم اس کے خلاف عمل کریں جو پہلے کرتے رہے ہیں؟ افسوس، ان لوگوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈال لیا اور جو کچھ افطرا یہ کرتے رہے وہ سب ان سے جاتے رہے ہیں۔ لوگوں، حقیقت یہ ہے کہ تمہارا پروردگار وہی اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا، پھر اپنے عرش پر متمکن ہوا، وہ رات کو دن پر ڈھانک دیتا ہے جو اس کے پیچھے دوڑتی چلی آتی ہے، اور اس نے سورج اور چاند اور تارے پیدا کیے ہیں جو اس کی حکم برداری میں لگے ہوئے ہیں۔ سنو، خلق بھی اسی کی ہے اور حکم بھی اسی کا ہے۔ بڑا ہی بابرکت ہے اللہ، جہانوں کا پروردگار۔ تم اپنے پروردگار کو گڑ گڑاتے ہوئے اور چپکے چپکے پکارو، اس کے سامنے یہی زیبا ہے، اس لیے کہ وہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اور زمین کی اصلاح کے بعد اس میں فساد برپا نہ کرو اور اسی کو پکارو، بیم و رجا دونوں حالتوں میں، یہی خوبی کا راستہ ہے، تم اسی پر چلو، اس لیے کہ اللہ کی رحمت ان لوگوں سے قریب ہے جو خوبی اختیار کرنے والے ہیں۔ وہی ہے جو اپنی رحمت برسانے سے پہلے ہواؤں کو خوشخبری بنا کر بھیجتا ہے، یہاں تک کہ جب وہ پانی سے لدے ہوئے بادل اٹھا لیتی ہیں تو ہم اسے کسی مردہ زمین کی طرف ہانک لے جاتے ہیں اور وہاں میہ برسا دیتے ہیں، پھر اس سے طرح طرح کے پھل پیدا کرتے ہیں۔ اسی طرح ہم مردوں کو بھی اٹھا کھڑا کریں گے، شاید تم یاد دہانی حاصل کرو۔ جو زمین اچھی ہوتی ہے وہ اپنے پروردگار کے حکم سے خوب پھل پھول لاتی ہے، اور جو ناقص ہوتی ہے اس کی پیداوار بھی ناقص ہی ہوتی ہے۔ یہی تمہارا معاملہ ہے۔ ہم اس قرآن کی آیتوں میں اپنی نشانیاں اسی طرح گوناگوں پہلوؤں سے دکھاتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو شکر گزار بننا چاہیں۔ تمہاری تاریخ بھی انہی حقائق کی گواہی دیتی ہے۔ ہم نے نوح کو اس کی قوم کی طرف رسول بنا کر بھیجا تھا تو اس نے انہیں دعوت دی کہ میری قوم کے لوگوں، اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے، میں تم پر ایک ہولناک دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں۔ اس کی قوم کے بڑوں نے جواب دیا ہم تو تمہیں صریح گمراہی میں دیکھ رہے ہیں۔ اس نے کہا میری قوم کے لوگوں، میں کسی گمراہی میں نہیں ہوں بلکہ رب العالمین کا رسول ہوں، تمہیں اپنے پروردگار کے پیغامات پہنچا رہا ہوں، تمہاری خیر خواہی کر رہا ہوں، اور اللہ کی طرف سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ کیا اس بات پر تعجب کر رہے ہو کہ تمہارے پاس خود تمہارے اندر کے ایک شخص کے ذریعے سے تمہارے پروردگار کی یاد دہانی آئی ہے، اس لیے کہ تمہیں خبردار کرے اور اس لیے کہ تم اللہ سے ڈرو اور اس لیے کہ تم پر رحم کیا جائے؟ انہوں نے پھر بھی اسے جھٹلا دیا تو ہم نے اسے اور جو کشتی میں اس کے ساتھ تھے انہیں نجات دی اور ان سب لوگوں کو غرق کر دیا جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا تھا۔ یقیناً وہ دل و دماغ کے اندھے لوگ تھے۔ عاد کی طرف ہم نے اسی طرح ان کے بھائی ہود کو بھیجا تھا، اس نے دعوت دی کہ میری قوم کے لوگوں، اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے، پھر کیا ڈرتے نہیں ہو؟ اس کی قوم کے بڑوں نے جو منکر ہو رہے تھے اسے جواب دیا ہم تو یقیناً تمہیں حماقت میں مبتلا دیکھتے ہیں اور ہمارا پختہ خیال ہے کہ تم جھوٹے ہو۔ اس نے کہا میری قوم کے لوگوں، میں کسی حماقت میں مبتلا نہیں ہوں بلکہ رب العالمین کا رسول ہوں، تمہیں اپنے پروردگار کے پیغامات پہنچا رہا ہوں اور پوری دیانت کے ساتھ تمہاری خیر خواہی کرنے والا ہوں۔ کیا اس بات پر تعجب کر رہے ہو کہ تمہارے پاس خود تمہارے اندر کے ایک شخص کے ذریعے سے تمہارے پروردگار کی یاد دہانی آئی ہے کہ تمہیں خبردار کرے؟ یاد کرو جب اس نے نوح کی قوم کے بعد تمہیں بادشاہی دی اور تمہاری ساخت میں تمہیں خوب محکم اور تنومند کیا، سو اللہ کی شانوں کو یاد کرو تاکہ فلاح پاؤ۔ انہوں نے جواب دیا کیا ہمارے پاس اس لیے آئے ہو کہ ہم اکیلے خدا کی عبادت کریں اور انہیں چھوڑ دیں جن کی عبادت ہمارے باپ دادا کرتے آئے ہیں؟ یہی بات ہے تو جس عذاب کی دھمکی ہمیں سنا رہے ہو اسے ہم پر لے آؤ اگر تم سچے ہو۔ اس نے کہا تمہارے پروردگار کی طرف سے تم پر گندگی آ پڑی اور اس کا غضب ٹوٹ پڑا ہے، کیا تم مجھ سے ان ناموں پر جھگڑتے ہو جو تم نے اور تمہارے باپ داداؤں نے رکھ لیے ہیں جن کے لیے خدا نے کوئی سند نازل نہیں کی ہے؟ اچھا انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں۔ آخر کار ہم نے اس کو اور انہیں جو اس کے ساتھ تھے اپنی رحمت سے بچا لیا اور ان لوگوں کی جڑ کاٹ دی جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئے۔ اسی طرح سمود کی طرف ہم نے ان کے بھائی صالح کو بھیجا تھا، اس نے دعوت دی کہ میری قوم کے لوگوں، اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے،
तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से एक वाज़ेह निशानी आ गई है, यह अल्लाह की ऊँटनी है तुम्हारे लिए निशानी के तौर पर, लिहाजा इसको छोड़ दो कि अल्लाह की ज़मीन में चरती फिरे, और किसी बुरे इरादे से इसको हाथ न लगाना, वरना एक दर्दनाक अज़ाब तुम्हें आ पकड़ेगा। याद करो जब कौम आद के बाद अल्लाह ने तुम्हें बादशाही दी और ज़मीन में तमक्कुन अता फरमाया, तुम उसके मैदानों में आलीशान महल बनाते और पहाड़ों को घरों की सूरत में तराश लेते हो। सो अल्लाह की शानों को याद करो और ज़मीन में फसाद न मचाते फिरो। उसकी कौम के बड़ों ने जो मुतकब्बिर हो चुके थे अपनी कौम के उन ज़ेर दस्तों से जो ईमान ले आए थे कहा, क्या तुम समझते हो कि सालेह अपने रब का भेजा हुआ है? उन्होंने जवाब दिया, हम तो उस पैगाम को मानते हैं जिसके साथ उसे भेजा गया है। इस पर उन मुतकब्बिरों ने कहा, लेकिन हम उसके मुनकिर हैं जिस पर तुम ईमान ले आए हो। फिर उन्होंने ऊँटनी की कोच एक काट दी और पूरे तबर्रुद के साथ अपने परवरदिगार के हुक्म से सरताबी की और कह दिया, क्या सालेह, अगर तुम खुदा के भेजे हुए हो तो हम पर ले आओ वो अज़ाब जिसकी तुम हमें धमकी दे रहे हो। आखिर एक सख्त थरथराहट ने उन्हें आ लिया और वो अपने घरों में औंधे पड़े के पड़े रह गए। उस वक्त सालेह ये कहता हुआ उन्हें छोड़कर चल दिया कि मेरी कौम के लोगों, मैंने तो अपने परवरदिगार का पैगाम तुम्हें पहुंचा दिया और तुम्हारी बहुत खैरखाही कर दी, मगर तुम खैरखाहों को पसंद नहीं करते। इसी तरह लूत को भेजा जब उसने अपनी कौम से कहा, क्या इस बेहयाई का इर्तिकाब करते हो? तुमसे पहले दुनिया में किसी कौम ने इसका इर्तिकाब नहीं किया। तुम औरतों को छोड़कर मर्दों से अपनी ख्वाहिश पूरी करते हो। हकीकत यह है कि तुम बड़े औंधे बल्कि बिल्कुल ही हद से गुजर जाने वाले लोग हो। मगर उसकी कौम ने जवाब दिया तो ये दिया कि इन्हें अपनी बस्ती से निकालो, ये लोग बड़े पाकबाज बनते हैं। सो हमने उसे और उसके घर वालों को बचा लिया, उसकी बीवी के सिवा। वो पीछे रह जाने वालों में रह गई और उस कौम पर पत्थरों की बारिश बरसा दी जिस तरह के बरसाने का हक था। फिर देखो कि उन मुजरिमों का क्या अंजाम हुआ। और मदियन की तरफ उनके भाई शुएब को भेजा। उसने दावत दी कि मेरी कौम के लोगों, अल्लाह की बंदगी करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है। तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे पास एक वाज़ेह हुज्जत आ गई है, लिहाजा वज़्न और पैमाने पूरे रखो, लोगों को उनकी चीजें घटा कर न दो और जमीन की इस्लाह के बाद उसमें फसाद बर्पा न करो। तुम्हारे हक में यही बेहतर है अगर तुम ईमान लाए हुए हो, और न हर रास्ते पर इस तरह बैठो कि लोगों को डरा रहे हो और खुदा की राह से उस पर ईमान लाने वालों को रोक रहे हो और उसकी राह में ऐब ढूंढ रहे हो। याद करो जब तुम थोड़े थे फिर खुदा ने तुम्हें बढ़ा दिया, और देखो कि उन लोगों का अंजाम क्या हुआ जो फसाद करने वाले थे। अगर तुम में से एक गिरोह उस चीज पर ईमान ले आया है जिसके साथ मैं भेजा गया हूं, और एक गिरोह ईमान नहीं लाया, तो इंतजार करो यहां तक कि अल्लाह हमारे दरमियान फैसला कर दे, और वही सबसे बेहतर फैसला करने वाला है। उसकी कौम के बड़ों ने जो मुतकब्बिर हो चुके थे उससे कहा, क्या शुएब, हम तुम्हें और तुम्हारे उन लोगों को जो तुम्हारे साथ ईमान लाए हैं अपनी इस बस्ती से निकाल बाहर करेंगे, या तुमको हमारी मिल्लत में वापस आना होगा? उसने जवाब दिया, कि उस सूरत में भी कि हम उससे बेजार हो, अगर हम तुम्हारी मिल्लत में लौट आए इसके बाद कि अल्लाह हमें उससे निजात दे चुका है, तो इसके मानी यह है कि हमने अल्लाह पर झूठ बांधा है। नहीं, ये हमारे लिए मुमकिन नहीं है कि हम उसमें लौट आए, इल्ला ये कि अल्लाह हमारा परवरदिगार ही चाहे। हमारे परवरदिगार का इल्म हर चीज का अहाता किए हुए है। हमने अल्लाह ही पर भरोसा किया है। परवरदिगार हमारे और हमारी कौम के दरमियान ठीक ठीक फैसला कर दे, तू बेहतरीन फैसला करने वाला है। उसकी कौम के बड़ों ने जो इनकार का फैसला कर चुके थे लोगों को तंबीह की कि शुएब की पैरवी करोगे तो समझ लो कि फिर तुम बड़े खसारे में जा पड़े। आखिर एक सख्त थरथराहट ने उन्हें आ लिया और वो अपने घरों में औंधे पड़े के पड़े रह गए। जिन्होंने शुएब को झुटलाया वो ऐसे थे कि गोया उस बस्ती में कभी बसे ही नहीं थे। जिन्होंने शुएब को झुटलाया बिलाखिर वही नामुराद हुए। उस वक्त शुएब ये कहता हुआ उन्हें छोड़कर चल दिया कि मेरी कौम के लोगों, मैंने अपने परवरदिगार के पैगामात तुम्हें पहुंचा दिए और तुम्हारी खैर खाही का हक अदा कर दिया। अब मैं उन लोगों पर अफसोस क्या करूं जो मुनकिर हो चुके हैं। हमने जिस बस्ती में भी किसी नबी को रसूल बनाकर भेजा है उसके लोगों को माली और जिस्मानी मुसीबतों में मुब्तला किया है ताकि वो आजिज़ी इख्तियार करें। फिर उनके दुख को हमने सुख में बदल दिया, यहाँ तक कि वो खूब फूले फले और कहने लगे कि अच्छे और बुरे दिन तो हमारे बाप दादाओं पर भी आते रहे हैं। बिलाखिर हमने उन्हें अचानक पकड़ लिया और उन्हें खबर तक न हुई। हकीकत यह है कि अगर इन बस्तियों के लोग ईमान लाते और तकवा इख्तियार करते तो उन पर हम जमीन और आसमान की बरकतों के दरवाजे खोल देते, मगर उन्होंने झुटला दिया तो उनके करतूतों की पादाश में हमने भी उनको पकड़ लिया। फिर बताओ कि इन बस्तियों के लोग क्या इससे मामून रहे थे कि उन पर हमारा अजाब रात में आ जाए जब वो सोते पड़े हों, या इन बस्तियों के लोग इससे मामून रहे थे कि हमारा अजाब उन पर दिन दहाड़े आ जाए जब वो खेल में लगे हों? फिर क्या वो खुदा की तदबीर से मामून रहे थे? सो याद रखो कि खुदा की तदबीर से वही लोग अपने आप को मामून समझते हैं जो नामुराद होने वाले हों। क्या इस चीज ने उन लोगों को कोई सबक नहीं दिया जो जमीन के अगले रहने वालों के बाद उसके वारिस बनते हैं, कि अगर हम चाहते तो उनके गुनाहों की पादाश में उनको भी आ पकड़ते? नहीं, वो कभी सबक नहीं लेते और इसके नतीजे में हम उनके दिलों पर मोहर लगा देते हैं, फिर वो कुछ नहीं सुनते। ये बस्तियां हैं जिनकी सरगुज़िश्तों का कुछ हिस्सा हम तुम्हें सुना रहे हैं। इनके रसूल इनके पास खुली खुली निशानियां लेकर आए थे, मगर ऐसा नहीं हुआ कि ये ईमान लाते, इसलिए कि पहले झुटलाते रहे थे। अल्लाह मुनकिरों के दिलों पर इसी तरह मोहर लगा देता है। हकीकत यह है कि इनमें से अक्सर में हमने किसी अहद का पास नहीं देखा, बल्कि अक्सर को अहद तोड़ने वाला ही पाया है। इन कौमों के बाद जिनका जिक्र ऊपर हुआ है, हमने मूसा को अपनी निशानियों के साथ फिरौन और उसके सरदारों के पास रसूल बनाकर भेजा, मगर उन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया और इन निशानियों का इनकार कर दिया। फिर देखो कि इन मुफसिदों का अंजाम क्या हुआ। मूसा ने कहा, है फिरौन, मैं जहानों के परवरदिगार की तरफ से भेजा हुआ आया हूं, मुझे यही चाहिए और मैं इसी का हरीस हूं कि खुदा की तरफ से हक के सिवा कोई बात न कहूं। तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से मैं तुम्हारे पास अपने इस मनसब की सरीह निशानी लेकर आया हूं, सो बनी इसराइल को मेरे साथ जाने दो। उसने जवाब दिया, अगर कोई निशानी लेकर आए हो तो उसे पेश करो, अगर तुम सच्चे हो। इस पर मूसा ने अपनी लाठी जमीन पर डाल दी तो यकायक वो एक जीता जागता अजदहा था, और उसने अपना हाथ आस्तीन से खींचा तो देखने वालों के लिए वो दफतन चमकता हुआ निकला। फिरौन की कौम के सरदारों ने यह देखा तो कहा, यह शख्स तो बड़ा माहिर जादूगर है।
तुम्हें तुम्हारे मुल्क से निकाल देना चाहता है, सो बताओ क्या राय देते हो। फिर सबने फिरौन को मशवरा दिया कि अभी इसको और इसके भाई को टाल दीजिए और तमाम शहरों में हरकारे भेजिए जो सब माहिर जादूगरों को इकट्ठा करके आपके पास ले आए। चुनाचे ऐसे ही किया गया और जादूगर फिरौन के पास आ गए। उन्होंने कहा अगर हम ही जीत गए तो बड़ा सिला तो हमें यकीनन मिलेगा। फिरौन ने जवाब दिया हाँ जरूर, और तुम हमारे मुकर्रबीन में भी शामिल हो जाओगे। इस पर जादूगरों ने कहा है मूसा तुम फेंकोगे या अगर तुम चाहो तो हम फेंकते हैं। उसने कहा तुम ही फेंको। चुनाचे उन्होंने जब फेंका तो लोगों की आंखें बांध दी और उन पर दहशत तारी कर दी और बड़ा जबरदस्त जादू बना लाए। हमने मूसा को इशारा किया कि अपना आसा फेंको। फिर उसका फेंकना था कि वो उनके उस तिलिस्म को निगलता चला गया जो वो बना लाए थे। सुहाग जाहिर हुआ और जो कुछ वो कर रहे थे सब बातिल हो गया। फिरौन और उसके साथी उस रोज वहां मगलूब हुए और जलील होकर रह गए और जादूगर खुदा की इस निशानी को देखकर सजदे में गिर पड़े। उन्होंने बेख्तियार कहा हम जहानों के परवरदिगार पर ईमान ले आए हैं जो मूसा और हारून का परवरदिगार है। फिरौन ने कहा तुम मेरी इजाजत के बगैर उस पर ईमान ले आए हो। ये जरूर एक साजिश है जो तुम लोगों ने इस शहर में इसलिए की है कि इसके बाशिंदों को वहां से निकाल दो। सो इसका नतीजा तुम्हें अभी मालूम हुआ जाता है। मैं तुम्हारे हाथ और पांव बेतरतीब काटूंगा, फिर तुम सबको लाजमन सूली पर चढ़ा दूंगा। उन्होंने जवाब दिया फिर क्या है, हम अपने परवरदिगार ही की तरफ लौटेंगे। तुम सिर्फ इस गुस्से में हमारे दर पर आजार हो रहे हो कि हमारे परवरदिगार की निशानियां जब हमारे पास आ गई तो हम उन पर ईमान ले आए। परवरदिगार अब तू हम पर सब्र का फैजान फरमा और हमें इस हाल में दुनिया से उठा कि हम मुसलमान हो। फिरौन से उसकी कौम के सरदारों ने कहा क्या तुम मूसा और उसकी कौम को इसी तरह छोड़े रखोगे कि मुल्क में फसाद फैलाएं और तुम्हें और तुम्हारे ठहराए हुए माबूदों को ठुकराएं। फिरौन ने जवाब दिया हम उनके बेटों को ढूंढ ढूंढ कर मारेंगे और उनकी औरतों को जीता रहने देंगे। हकीकत यह है कि हम उन पर पूरी तरह हावी हैं। इस पर मूसा ने अपनी कौम को नसीहत की तुम अल्लाह से मदद चाहो और साबित कदम रहो। जमीन अल्लाह की है, वो अपने बंदों में से जिसको चाहता है उसका वारिस बना देता है और याद रखो कि आखिर में कामयाबी उन्हीं की है जो उससे डरने वाले हों। उन्होंने कहा हम तुम्हारे आने से पहले भी सताए गए और तुम्हारे आने के बाद भी सताए जा रहे हैं। मूसा ने जवाब दिया उम्मीद है कि तुम्हारा परवरदिगार तुम्हारे दुश्मन को हलाक करे और तुम्हें जमीन में इख्तिदार अता फरमाए, फिर देखे कि तुम कैसे अमल करते हो। हमने फिरौन के लोगों को कहत में और पैदावार की कमी के अजाब में मुब्तला रखा ताकि वो मुतनब्बे हों, लेकिन हुआ ये कि जब उनके अच्छे दिन आते तो कहते ये हमारा हक है, और अगर कभी बुरे दिन आते तो उसको मूसा और उसके साथियों की नहुसत बताते थे। सुनो इन लोगों की नहुसत तो अल्लाह ही के पास है, मगर इनमें से अक्सर नहीं जानते। उन्होंने यही कहा कि तुम खा कोई निशानी हमारे पास ले आओ कि उससे हमें मशहूर कर दो, हम तुम्हारी बात मानने वाले नहीं हैं। सो हमने उन पर तूफान भेजा, टिड्डियां जुएं और मेंढक छोड़ दिए और खून बरसाया। ये सब निशानियां थी बनी इसराइल के सहीफों में जिनकी तफसील कर दी गई है। इस पर भी वो तकब्बुर ही करते रहे और हकीकत यह है कि वो मुजरिम लोग थे। जब उन पर आफत टूट पड़ती तो कहते ऐ मूसा अपने परवरदिगार से तुम उस अहद की बिना पर जो उसने तुमसे कर रखा है हमारे लिए दुआ करो। अगर ये आफत तूने इस वक्त हमसे हटा दी तो हम तुम्हारी बात जरूर मान लेंगे और बनी इसराइल को भी जरूर तुम्हारे साथ जाने देंगे। फिर जब कुछ मुद्दत के लिए जिसने पूरे बिलाखिर पहुंचना ही था वो आफत हम उनसे हटा देते तो उसी वक्त अहद को तोड़ देते थे। सो हमने उनसे इंतकाम लिया और उन्हें समंदर में गर्क कर दिया, इसलिए कि उन्होंने हमारी निशानियों को झुटलाया और उनसे बेपरवाह बने रहे। इसके बरखिलाफ उनको जो दबा कर रखे गए थे हमने उस सरजमीन के मशरिक और मगरिब की वसतों का वारिस बना दिया जिसमें हमने बरकतें रखी थी। बनी इसराइल पर तेरे परवरदिगार का वादा खैर इस तरह पूरा हुआ क्योंकि वो साबित कदम रहे और हमने फिरौन और उसकी कौम का सब कुछ बर्बाद कर दिया जो वो अपने शहरों में बनाते और जो कुछ देहात के बागों और खेतों में टट्टियों पर चढ़ाते थे। दूसरी तरफ बनी इसराइल को हमने समंदर के पार उतार दिया। फिर उनका गुजर एक ऐसी कौम पर हुआ जो इस कदर अहमक थी कि अपने कुछ बुतों की परस्तिश में लगी हुई थी। बनी इसराइल ने देखा तो कहा है मूसा जिस तरह इनके माबूद हैं उसी तरह का एक माबूद हमारे लिए भी बना दो। मूसा ने कहा तुम बड़े ही जाहिल लोग हो, ये जिस काम में लगे हुए हैं वो बर्बाद होने वाला है और जो कुछ कर रहे हैं वो सरासर बातिल है। उसने कहा क्या मैं तुम्हारे लिए खुदा के सिवा कोई और माबूद तलाश करूं? दरहाल कि वही है जिसने तुमको दुनिया वालों पर फजीलत बख्शी है। याद करो जब हमने फिरौन के लोगों से तुम्हें निजात अता फरमाई जो तुम्हें सख्त अजाब में डाले हुए थे, वो तुम्हारे बेटों को ढूंढ ढूंढ कर मारते और तुम्हारी औरतें जीती रखते थे और इसमें तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे लिए बड़ी इनायत थी। बनी इसराइल वहां से आगे बढ़े तो हमने मूसा से 30 रातों का वादा ठहराया और 10 मजीद रातों से उसको पूरा किया, तो इसके नतीजे में उसके परवरदिगार की ठहराई हुई मुद्दत 40 रातें पूरी हो गई। इस वादे के लिए जाते हुए मूसा ने अपने भाई हारून से कहा मेरे पीछे तुम मेरी कौम में मेरी जानशीनी करोगे और लोगों की इस्लाह करते रहोगे और बिगाड़ पैदा करने वालों के तरीके पर नहीं चलोगे। जब मूसा हमारे ठहराए हुए वक्त पर पहुंच गया और उसके परवरदिगार ने उससे कलाम किया तो उसने इल्तिजा की कि परवरदिगार मुझे मौका दे कि मैं तुझे देखूं। फरमाया तुम मुझे हरगिज नहीं देख सकोगे, अलबत्ता इस पहाड़ की तरफ देखो, अगर ये अपनी जगह पर कायम रह जाए तो आगे तुम भी मुझे देख सकोगे। फिर जब उसके परवरदिगार ने पहाड़ पर तजल्ली की तो उसका रेजा रेजा कर दिया और मूसा बेहोश होकर गिर पड़े। फिर जब होश आया तो बोले तू पाक है, मैं तेरे हुजूर तौबा करता हूं और गवाही देता हूं कि सबसे पहले मानने वाला मैं हूं। फरमाया मूसा मैंने अपने पैगाम और कलाम से तुम्हें लोगों पर सरफराजी बख्शी है, इसलिए जो कुछ मैंने तुम्हें दिया है उसे लो और शुक्रगुजार बनकर रहो। और उसके लिए हर किस्म की नसीहत और दीन और शरीयत से मुताल्लिक हर चीज की तफसील हमने तख्तियों पर लिख दी। फरमाया कि हमने लिख दी है सो इन्हें मजबूती से पकड़ो और अपनी कौम को हुक्म दो कि इनके अंदर लिखे हुए ऐसे तरीके की पैरवी करें। अपनी कौम को लेकर जरा आगे बढ़ो, मैं करीब तुम्हें नाफरमानों के घर दिखाऊंगा। तुम देखोगे कि मैं करीब उन लोगों को अपनी निशानियों से फेर दूंगा जो जमीन में नाहक तकब्बुर करते हैं और ऐसे हैं कि अगर हर किस्म की निशानियां देख लें फिर भी उन पर ईमान न लाए, अगर हिदायत की राह देखें तो उसे इख्तियार न करें और अगर गुमराही की राह देखें तो उस पर चल पड़े। इसलिए कि उन्होंने इससे पहले हमारी निशानियों को झुटलाया और उनसे बेपरवाह बने रहे।
ہماری نشانیوں کو جن لوگوں نے بھی جھٹلایا اور آخرت کی ملاقات کا انکار کیا ہے ان کے اعمال ضائع ہو گئے، اب کیا بدلے میں اس کے سوا کچھ پائیں گے جو کرتے رہے ہیں؟ موسیٰ خدا کے حضور میں تھا کہ اس کی قوم نے اس کے پیچھے اپنے زیوروں سے ایک بچڑا بنا لیا، ایک دھڑ جس سے بیل کسی آواز نکلتی تھی۔ کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ وہ نہ ان سے بولتا ہے نہ ان کو کوئی راستہ دکھا سکتا ہے؟ اس کے باوجود انہوں نے اسے معبود ٹھہرایا اور وہ سخت ظالم تھے۔ پھر جب ان کا کیا ان کے آگے آ گیا کہ پچھتائیں، اور انہوں نے دیکھا کہ گمراہ ہو گئے ہیں، تو کہنے لگے کہ اگر ہمارے پروردگار نے ہم پر رحم نہ فرمایا اور ہماری غلطی معاف نہ کی تو ہم نامراد ہو کر رہ جائیں گے۔ اس کے بعد جب موسیٰ غصے اور رنج سے بھرا ہوا اپنے قوم کی طرف پلٹا تو آتے ہی کہا، تم نے میرے پیچھے میری بہت بری جانشینی کی ہے، کیا تم اپنے پروردگار کے حکم سے پہلے ہی جلدی کر بیٹھے؟ اس نے تختیاں پھینک دی اور اپنے بھائی ہارون کا سر پکڑ کر اسے اپنی طرف کھینچنے لگا۔ ہارون نے کہا، میری ماں کے بیٹے، ان لوگوں نے مجھے دبا لیا اور قریب تھا کہ مجھے مار ڈالے، اس لیے دشمنوں کو میرے پر ہنسنے کا موقع نہ دے اور مجھے ان ظالم لوگوں کے ساتھ نہ ملا۔ تب موسیٰ نے دعا کی، میرے رب تو مجھے اور میرے بھائی کو معاف کر دے اور ہمیں اپنی رحمت میں داخل فرما، تو سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ ارشاد ہوا، جن لوگوں نے بچڑے کو معبود بنایا ہے ان کے پروردگار کا غضب البتہ انہیں پہنچ کر رہے گا اور وہ اسی دنیا کی زندگی میں ذلت سے دوچار ہوں گے۔ یہ اس لیے کہ ہم جھوٹ باندھنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں۔ ہاں، جن لوگوں نے برے کام کیے پھر ان کے بعد توبہ کر لی اور ایمان لائے تو اس کے بعد تیرا پروردگار یقیناً بخشنے والا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ پھر جب موسیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہوا تو اس نے وہ تختیاں اٹھا لی، ان سے جو کچھ منقول ہے اس میں ان لوگوں کے لیے ہدایت اور رحمت تھی جو اپنے پروردگار سے ڈرنے والے ہوں، اور موسیٰ نے اپنی قوم کے 70 آدمی منتخب کیے تاکہ وہ ہمارے مقرر کیے ہوئے وقت پر حاضر ہوں۔ پھر جب وہ حاضر ہوئے اور ان کو زلزلے نے آ پکڑا تو موسیٰ نے کہا، پروردگار اگر تو چاہتا تو پہلے ہی ان کو اور مجھے ہلاک کر دیتا، کیا تو ایک ایسے کام پر ہمیں ہلاک کرے گا جو ہمارے اندر کے احمقوں نے کیا ہے؟ یہ سب تیری آزمائش ہی تھی، تو اس سے جس کو چاہے اپنے قانون کے مطابق گمراہی میں ڈال دے اور جس کو چاہے ہدایت بخش دے۔ تو ہی ہمارا کارساز ہے، سو ہم کو بخش دے اور ہم پر رحم فرما، اور تو سب سے بہتر بخشنے والا ہے۔ پروردگار تو ہمارے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی لکھ دے اور آخرت میں بھی، ہم نے تیری طرف رجوع کر لیا ہے۔ فرمایا، میں اپنے عذاب میں تو اسی کو مبتلا کرتا ہوں جسے میں اپنے قانون کے مطابق مبتلا کرنا چاہتا ہوں، مگر میری رحمت ہر چیز کو شامل ہے۔ سو قیامت کے لیے میں اس کو ان لوگوں کے حق میں لکھ رکھوں گا جو تقوی اختیار کریں گے اور زکوٰۃ ادا کریں گے، اور ان کے حق میں جو ہماری آیتوں پر ایمان لائیں گے، ان لوگوں کے حق میں جو آج اس نبی امی رسول کی پیروی کریں گے جس کا ذکر وہ اپنے ہاں تورات اور انجیل میں لکھا ہوا دیکھتے ہیں۔ وہ انہیں بھلائی کا حکم دیتا ہے، برائی سے روکتا ہے، ان کے لیے پاک چیزیں حلال اور ناپاک چیزیں حرام ٹھہراتا ہے، اور ان کے اوپر سے ان کے وہ بوجھ اتارتا ہے اور بندشیں دور کرتا ہے جو اب تک ان پر نہیں ہے۔ لہٰذا جو اس پر ایمان لائے، جنہوں نے اس کی عزت کی اور اس کی نصرت کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے اور اس روشنی کی پیروی اختیار کر لی جو اس کے ساتھ اتاری گئی ہے، وہی فلاح پانے والے ہیں۔ کہہ دو اے پیغمبر کہ لوگوں، میں تم سب کی طرف اس خدا کا رسول ہو کر آیا ہوں جو زمین اور آسمانوں کی بادشاہی کا مالک ہے، اس کے سوا کوئی الہ نہیں ہے، وہی زندگی دیتا اور وہی مارتا ہے، سو اللہ اور اس کے نبی امی رسول پر ایمان لاؤ، جو خود بھی اللہ اور اس کے ارشادات پر ایمان رکھتا ہے، اور اس کی پیروی کرو تاکہ تم راہیاب ہو جاؤ۔ بنی اسرائیل میں سے کچھ لوگ اسے ضرور مانیں گے۔ موسیٰ کی قوم میں ایک گروہ ایسے لوگوں کا ہمیشہ رہا ہے جو حق کے مطابق رہنمائی کرتے اور اسی کے مطابق انصاف کرتے ہیں، تاہم زیادہ وہی ہیں جو نافرمان رہے۔ ہم نے انہیں 12 گھرانوں میں تقسیم کر کے الگ الگ گروہ بنا دیا تھا۔ جب اس کی قوم نے اس سے پانی مانگا تو ہم نے موسیٰ کی طرف وحی کی کہ اپنی لاٹھی اس پتھر پر مارو، اس نے ماری تو اس سے 12 چشمے بہ نکلے۔ اس طرح کے ہر گروہ نے اپنے پانی لینے کی جگہ متعین کر لی۔ صرف یہی نہیں، ہم نے ان پر بدلیوں کا سایہ کیا اور ان پر من و سلوہ اتارے، کھاؤ یہ پاکیزہ چیزیں جو ہم نے تمہیں دی ہیں۔ افسوس کہ جن پر یہ عنایت ہوئی انہوں نے اس کی ناقدری کی اور اس طرح ہمارا کچھ نہیں بگاڑا بلکہ اپنے اوپر ہی ظلم کرتے رہے۔ اور انہیں وہ واقعہ یاد دلاؤ جب ان سے کہا گیا کہ اس بستی میں جا کر بس جاؤ اور اس میں جہاں سے چاہو کھاؤ اور دعا کرو کہ پروردگار ہمارے گناہ بخش دے، اور بستی کے دروازے میں عجز کے ساتھ ساتھ جھکائے ہوئے داخل ہو، ہم تمہاری خطائیں معاف کر دیں گے، اور تم میں سے جو لوگ اچھا رویہ اختیار کریں گے ان پر آگے ہم اور بھی عنایت فرمائیں گے۔ پھر جو بات ان سے کہی گئی تھی ان کے ظالموں نے اسے ایک دوسری بات سے بدل دیا، چنانچہ ہم نے ان پر آسمان سے عذاب اتارا اس لیے کہ وہ اپنے اوپر ظلم کرتے رہے تھے۔ اور ان سے اس بستی کا حال بھی پوچھو جو سمندر کے کنارے تھی، جب وہ سبت کے معاملے میں خدا کی حدود سے تجاوز کرتے تھے، جب ان کی مچھلیاں ان کے سبت کے دن منہ اٹھائے ہوئے ان کے سامنے پانی کے اوپر آ جاتی تھی، اور جب سبت کا دن نہ ہوتا تو نہیں آتی تھی۔ ہم اس طرح انہیں آزماتے تھے اس لیے کہ وہ نافرمانی کرتے تھے۔ اور انہیں یاد دلاؤ جب ان میں سے ایک گروہ نے نصیحت کرنے والوں سے کہا، تم ایسے لوگوں کو کیوں نصیحت کرتے ہو جنہیں اللہ ہلاک کرنے والا ہے یا سخت سزا دینے والا ہے؟ انہوں نے جواب دیا، تمہارے پروردگار کے حضور اپنا عذر پیش کرنے کے لیے اور اس لیے کہ یہ خدا کے غضب سے بچ جائیں۔ پھر جب انہوں نے وہ سب کچھ بھلا دیا جس سے انہیں یاد دہانی کی گئی تھی تو ہم نے انہیں نجات دی جو برائی سے روک رہے تھے، اور جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا تھا انہیں ایک سخت عذاب میں پکڑ لیا اس لیے کہ وہ نافرمان ہو چکے تھے۔ چنانچہ جس چیز سے روکے گئے تھے جب سرکشی کے ساتھ وہی کیے چلے گئے تو ہم نے ان سے کہہ دیا کہ جاؤ ذلیل بندر بن جاؤ۔ اور وہ بات یاد دلاؤ جب تمہارے پروردگار نے اپنے اس فیصلے سے انہیں آگاہ کیا کہ روز قیامت تک وہ ضرور ایسے لوگوں کو ان پر مسلط کرتا رہے گا جو انہیں نہایت برے عذاب دیں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ تمہارا پروردگار بہت جلد سزا دینے والا بھی ہے اور یقیناً بخشنے والا اور نہایت مہربان بھی ہے۔ ہم نے زمین میں ان کی جمعیت مختلف گروہوں کی صورت میں پراگندہ کر دی، ان میں کچھ نیک بھی ہیں اور کچھ اس سے مختلف بھی۔ ہم نے انہیں اچھے اور برے حالات سے آزمایا تاکہ وہ پلٹیں، پھر اگلی نسلوں کے بعد ایسے ناخلف لوگ کتاب الہی کے وارث ہوئے جو اس کی آیتوں کے عوض اس دنیا دوں کے فائدے سمیٹتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں سب معاف کر دیا جائے گا، اور اگر وہی متاع حقیر پھر مل جائے تو اسے بھی لے لیں گے۔ کیا ان سے اسی کتاب کے بارے میں عہد نہیں لیا گیا تھا
कि वो अल्लाह पर हक के सिवा कोई बात न लगाएं, और जो कुछ इस किताब में लिखा है उन्होंने उसे अच्छी तरह पढ़ा भी है। हकीकत यह है कि खुदा से डरने वालों के लिए आखिरत का घर ही बेहतर है। फिर क्या तुम समझते नहीं हो? हाँ, जो किताब इलाही को मजबूती से थामते और नमाज का एहतमाम रखते हैं वही इसलाह करने वाले हैं, और इसलाह करने वालों का अज्र हम जाया नहीं करेंगे। उन्हें याद भी है जब हमने पहाड़ को उठाकर उनके ऊपर मुअल्लक कर दिया था, गोया वो साहिबान है, और वो गुमान कर रहे थे कि वो उन पर गिरा ही चाहता है। फरमाया, ये जो कुछ हमने तुम्हें दिया है इसे मजबूती से पकड़ो, और जो कुछ इसमें लिखा है उसे याद रखो, ताकि खुदा के गजब से बचे रहो। ऐ पैगंबर, इन्हें वो वक्त भी याद दिलाओ जब तुम्हारे परवरदिगार ने बनी आदम की पुश्तों से उनकी नस्ल को निकाला और उन्हें खुद उनके ऊपर गवाह ठहराया था। उसने पूछा था, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? उन्होंने जवाब दिया, हाँ, आप ही हमारे रब हैं, हम इसकी गवाही देते हैं। ये हमने इसलिए किया कि क़यामत के दिन तुम कहीं ये ना कह दो कि हम तो इस बात से बेखबर ही रहे, या अपना ये उज़्र पेश करो कि शिर्क की इब्तिदा तो हमारे बाप दादा ने पहले से कर रखी थी, और हम बाद को उनकी औलाद हुए हैं। फिर क्या आप इन गलत कारों के अमल की पादाश में हमें हलाक करेंगे? हम इसी तरह अपनी आयतों की तफसील करते हैं, इसलिए कि लोगों पर हुज्जत कायम हो, और इसलिए कि वो रुजू करें। और उसकी सरगुज़िश्त इन्हें सुनाओ जिसे हमने अपनी आयतें अता फरमाई थी, मगर वो उनसे निकल भागा। इसका नतीजा ये हुआ कि शैतान उसके पीछे लग गया, यहां तक कि वो गुमराहों में शामिल होकर रहा। अगर हम चाहते तो इन आयतों के जरिए से उसे बुलंदी अता करते, लेकिन वो जमीन का हो रहा और अपनी ख्वाहिशों की पैरवी करने लगा। चुनाचे उसकी मिसाल कुत्ते की सी हो गई कि तुम उस पर पत्थर उठाओ जब भी जबान निकाले रहता है, और छोड़ दो जब भी जबान निकाले रहता है। ये उस कौम की तमसील है जिसने हमारी आयतों को झुठला दिया। सो ये सरगुज़िश्त इन्हें सुनाओ ताकि ये सोचे, क्या ही बुरी तमसील है उस कौम की जिसने हमारी आयतों को झुठलाया और आप अपने ही ऊपर जुल्म करती रही। हकीकत यह है कि जिनको अल्लाह हिदायत बख्शे वही हिदायत पाने वाले हैं, और जिनको वो अपने कानून के मुताबिक गुमराह कर दे वही नामुराद होते हैं। ये मुतनब्बे हो जाएं, जिन और इंसानों में से बहुतों को हमने जहन्नुम ही के लिए पैदा किया है। उनके दिल हैं जिनसे वो समझते नहीं है, उनकी आंखें हैं जिनसे वो देखते नहीं है, उनके कान हैं जिनसे वो सुनते नहीं है। वो चौपायों की तरह है, बल्कि उनसे भी ज्यादा भटके हुए हैं। वही है जो बिल्कुल गाफिल है। ईमान वालों, तुम याद रखो कि अल्लाह के लिए सिर्फ अच्छे नाम है, सो उसको उन्हीं से पुकारो, और उन लोगों को छोड़ दो जो उसके नामों में कजरवी इख्तियार कर रहे हैं। जो कुछ वो कर रहे हैं उसका बदला करीब पालेंगे। याद रखो कि सब यकसा नहीं है। हमारे पैदा किए हुए लोगों में एक गिरोह ऐसा भी है जो हक के मुताबिक लोगों की रहनुमाई और उसी के मुताबिक फैसले करता रहा है। इसके बरखिलाफ जिन्होंने हमारी आयतों को झुठला दिया है उनको हम वहां से दांव पर ले जा रहे हैं जहां से उनको खबर भी ना होगी। इस वक्त मैं उनको ढील दे रहा हूं, इसलिए कि मेरी तदबीर बड़ी मुहकम है। क्या इन्होंने गौर नहीं किया कि इनके साथी को कोई जुनून नहीं है, वो तो एक खुला खबरदार करने वाला है। क्या इन्होंने जमीन और आसमानों की सल्तनत पर और उन सब चीजों पर जो खुदा ने पैदा की है कभी निगाह नहीं की कि इन पर यह हकीकत वाज़ेह हो जाती कि खुदा ने यह कारखाना अबस नहीं बनाया, और नहीं सोचा कि क्या जब इनकी मुद्दत करीब आ लगी हो। सो ये मुद्दत पूरी हो गई तो इसके बाद ये किस बात पर ईमान लाएंगे? हकीकत यह है कि जिन्हें खुदा अपने कानून के मुताबिक गुमराही में डाल दे उनके लिए फिर कोई हिदायत देने वाला नहीं हो सकता। उनको वो उनकी सरकशी ही में भटकता हुआ छोड़ देता है। वो तुमसे क़यामत के बारे में पूछते हैं तुम्हारा ठट्ठा उड़ाने के लिए कि आखिर वो घड़ी कब नाजिल होगी। कह दो कि उसका इल्म तो मेरे परवरदिगार ही के पास है, वही अपने वक्त पर उसको जाहिर करेगा। जमीन और आसमान उससे बोझल हो रहे हैं, वो तुम पर आएगी तो अचानक आ पड़ेगी। उसके बारे में तुमसे इस तरह पूछते हैं गोया तुम उसकी तहकीक में लगे हुए हो। कह दो उसका इल्म तो सिर्फ अल्लाह को है, मगर लोगों की अक्सरियत इस बात को नहीं जानती। कह दो तुम मुझसे उन चीजों का मुतालबा न करो जो अल्लाह के इल्म इख्तियार में है। मैं अपनी जात के लिए भी किसी नफा नुकसान का इख्तियार नहीं रखता, मगर जो अल्लाह चाहे। मुझे सारे गैब का इल्म होता तो मैं खैर कसीर जमा कर लेता और मुझे कभी कोई नुकसान ना पहुंचता। हकीकत यह है कि मैं सिर्फ खबरदार करने वाला और खुशखबरी सुनाने वाला हूं उन लोगों के लिए जो ईमान लाना चाहे। वो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और उसी की जिन्स से उसका जोड़ा बनाया ताकि उससे तस्कीन पाए। फिर बारहा ऐसा हुआ कि जब मर्द ने औरत को छा लिया तो उसे एक हल्का सा हमल रह गया, सो उसको लिए फिरती रही। फिर जब ज्यादा बोझल हो गई तो मर्द और औरत दोनों ने मिलकर अल्लाह अपने परवरदिगार से दुआ की कि परवरदिगार, अगर तूने हमें तंदुरुस्त औलाद अता फरमाई तो हम जरूर तेरे शुक्रगुजारों में रहेंगे। मगर जब अल्लाह ने उनको सही और सालिम औलाद अता फरमा दी तो उसकी बख्शी हुई चीज में वो दूसरों को उसके शरीक ठहराने लगे। सो हकीकत यह है कि अल्लाह बरतर है उन चीजों से जिन्हें ये शरीक ठहराते हैं। क्या वो उनको शरीक ठहराते हैं जो किसी चीज को पैदा नहीं करते बल्कि खुद पैदा किए जाते हैं? वो ना उनकी कोई मदद कर सकते हैं और ना आप अपनी मदद कर सकते हैं। और अगर तुम उनको रहनुमाई के लिए पुकारो तो वो तुम्हारे पीछे ना आएंगे। तुम उन्हें पुकारो या खामोश रहो, तुम्हारे लिए बराबर है। तुम अल्लाह के सिवा जिन्हें पुकारते हो वो बंदे हैं जिस तरह तुम बंदे हो। सो उन्हें पुकार देखो, उन्हें चाहिए कि तुम्हें जवाब दें अगर तुम सच्चे हो। तुमने कभी गौर नहीं किया क्या उनके पाँव हैं कि जिनसे वो चलते हैं? क्या उनके हाथ हैं कि जिनसे वो पकड़ते हैं? क्या उनकी आंखें हैं कि जिनसे वो देखते हैं? क्या उनके कान हैं कि जिनसे वो सुनते हैं? कह दो ऐ पैगंबर, तुम अपने सब शरीकों को बुला लो, फिर मेरे खिलाफ तदबीरें कर देखो और मुझे हरगिज मोहलत न दो। मेरा कारसाज अल्लाह है जिसने निहायत एहतमाम के साथ ये किताब उतारी है, और वो अपने नेक बंदों की कारसाजी फरमाता है। इसके बरखिलाफ जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो वो न तुम्हारी मदद कर सकते हैं और न आप अपनी मदद कर सकते हैं। तुम उन्हें रहनुमाई के लिए पुकारो तो तुम्हारी बात न सुनेंगे। तुमको ऐसा नजर आता है कि वो तुम्हारी तरफ देख रहे हैं, मगर हकीकत यह है कि वो कुछ नहीं देखते। इनके मानने वालों को अब और क्या समझाया जाए, इसलिए दरगुजर करो ऐ पैगंबर, नेकी की तलकीन करते रहो और इन जाहिलों से एराज करो। इसके बावजूद अगर तुम्हें कोई उकसाहट शैतान की तरफ से आ जाए
तो अल्लाह की पनाह चाहो, इसलिए कि वो सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। याद रखो, जो खुदा तरस से हैं, उन्हें जब शैतान की कोई छूत लाहक होती है तो फौरन अपने परवरदिगार का ध्यान करते हैं और दफतन उनके दिल रोशन हो जाते हैं। इसके बरखिलाफ इन जाहिलों के भाई शयातीन इन्हें गुमराही में खींचे चले जाते हैं, फिर उसमें कोई कसर उठा नहीं रखते। इनके मुतालबे पर तुम इन लोगों के सामने जब कोई निशानी पेश नहीं करते तो कहते हैं कि तुमने अपने लिए कोई निशानी क्यों नहीं घड़ ली। कह दो, मैं तो सिर्फ उस चीज़ की पैरवी करता हूँ जो मेरे परवरदिगार की तरफ से मुझ पर वही की जाती है। ये उन लोगों के लिए तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से आंखें खोल देने वाली आयतें हैं और हिदायत और रहमत है जो ईमान लाना चाहें। इसलिए जब ये कुरान सुनाया जाए तो इसको तवज्जो से सुनो और खामोश रहो ताकि तुम पर रहम किया जाए। अपने रब को सुबह शाम याद करो, ऐ पैगंबर, दिल ही दिल में आजिज़ी और खौफ के साथ, और बोलने में हल्की आवाज से, और उन लोगों में से ना हो जाओ जो गफलत में पड़े हुए हैं। हकीकत यह है कि जो फरिश्ते तेरे परवरदिगार के हुजूर में हैं वो उसकी इबादत से कभी तकब्बुर नहीं करते, वो उसकी तस्बीह करते हैं और उसी के आगे सजदा रेज रहते हैं। अल-अनफाल, अत-तौबा, ये दोनों सूरतें अपने मजमून के लिहाज से तौअम हैं। पहली सूरह में जिस आखिरी देनूनत के लिए तैयारी और मुसलमानों के तज़किया और तत्हीर की हिदायत दी गई हैं, दूसरी उसी के ज़हूर का बयान है। दोनों के मुखातिब अहले ईमान हैं और इनके मजमून से वाज़ेह है कि मदीना तैयबा में ये दोनों सूरतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के मरहला जज़ा व सज़ा में नाजिल हुई हैं। पहली सूरह अल-अनफाल का मौजू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनकिरीन के खिलाफ आखिरी इक़दाम की तैयारी और इसके लिए मुसलमानों का तज़किया व तत्हीर है। दूसरी सूरह अत-तौबा का मौजू इन्हीं मुनकिरीन के लिए, खा वो खुले मुनकिर हों या मुनाफिकीन, खुदा की आखिरी देनूनत का ज़हूर है। अल्लाह के नाम से जो सरासर रहमत है, जिसकी शफ़क़त अबदी है। वो तुमसे गनाइम के बारे में पूछते हैं, इन्हें बता दो कि ये सब गनाइम अल्लाह और उसके रसूल के हैं, इसलिए अल्लाह से डरो, इस मामले में कोई नज़ा पैदा ना करो और अपने आपस के मामलात की इस्लाह कर लो और अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म मानो अगर तुम मोमिन हो। याद रखो, अहले ईमान तो वही हैं कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाए तो उनके दिल दहल जाते हैं और जब उसकी आयतें उन्हें सुनाई जाती हैं तो उनका ईमान बढ़ा देती हैं और वो हर मामले में अपने परवरदिगार ही पर भरोसा रखते हैं। वो जो नमाज का एहतमाम करते हैं और जो कुछ हमने उन्हें दिया है उसमें से हमारी राह में खर्च करते हैं, यही सच्चे मोमिन हैं। इनके परवरदिगार के पास इनके लिए दर्जे हैं, मग़फ़रत है और इज़्ज़त की रोज़ी है। इसी तरह की सूरत उस वक्त पेश आई थी जब तुम्हारा परवरदिगार तुम्हें एक मकसद हक़ के साथ तुम्हारे घर से निकाल लाया और मुसलमानों के एक गिरोह को यह सख्त नागवार था। वो इस मकसद हक़ के मामले में तुमसे झगड़ रहे थे, इसके बावजूद कि उन पर वो अच्छी तरह वाज़ेह था। उनका हाल यह था कि गोया आंखों देखे मौत की तरफ हाँके जा रहे हैं। उस वक्त को याद करो जब अल्लाह तुम लोगों से वादा कर रहा था कि दोनों गिरोहों में से एक तुम्हें मिल जाएगा। तुम चाहते थे कि तुम्हें वो मिले जो मुसल्लह नहीं है, और अल्लाह चाहता था कि अपने कलमात से हक़ का बोलबाला करे और मुनकिरों की जड़ काट दे, ताकि हक़ को हक़ और बातिल को बातिल कर दिखाए, ख़ाह इन मुजरिमों को वो कितना ही नागवार हो। याद करो जब तुम अपने परवरदिगार से फरियाद कर रहे थे तो उसने तुम्हारी फरियाद सुन ली और फरमाया कि मैं 1000 फरिश्ते तुम्हारी मदद के लिए भेज रहा हूँ जो लगातार पहुँचते रहेंगे। यह अल्लाह ने सिर्फ इसलिए किया कि तुम्हारे लिए खुशखबरी हो और इसलिए कि तुम्हारे दिल इससे मुतमईन हो, वरना हकीकत यह है कि मदद तो अल्लाह ही के पास से आती है। यकीनन अल्लाह ज़बरदस्त है, बड़ी हिकमत वाला है। याद करो जब अल्लाह अपनी तरफ से तुम्हारी तस्कीन के लिए तुम पर ऊँघ तारी कर रहा था और आसमान से तुम पर पानी बरसा रहा था कि उसके जरिए से तुम्हें पाक करे और तुमसे शैतान की निजासत दूर करे और तुम्हें कुछ देर के लिए सुलाकर तुम्हारे दिलों को इससे मजबूत करे और तुम्हारे कदम जमा दे। याद करो जब तुम्हारा परवरदिगार फरिश्तों को वही कर रहा था कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तो ईमान वालों को साबित कदम रखो, मैं इन मुनकिरों के दिलों में रोब डाले देता हूँ, सो तुम इनकी गर्दनों पर मारो और इनके पोर पोर पर चोट लगाओ। ये इसलिए कि ये अल्लाह और उसके रसूल के मुकाबले को उठते हैं, और जो अल्लाह और उसके रसूल के मुकाबले को उठते हैं उनको ऐसी ही सज़ा मिलती है, इसलिए कि अल्लाह सख्त सज़ा देने वाला है। यह है तुम्हारी सज़ा, सो इसे अभी चखो और जान लो कि आगे मुनकिरों के लिए आग का अजाब है। ईमान वालों, जब इन मुनकिरों से तुम्हारा मुकाबला बाकायदा फौज कशी की सूरत में हो तो इन्हें पीठ ना दिखाओ और खूब समझ लो कि जो उस वक्त इनको पीठ दिखाएगा, इल्ला ये कि जंग के लिए पैंतरा बदलना चाहता हो या अपनी फौज के किसी दूसरे हिस्से से मिलना चाहता हो, तो वो खुदा का गजब लेकर लौटा, उसका ठिकाना दोज़ख है और वो निहायत बुरा ठिकाना है। ईमान वालों, तुम क्यों जान चुराओ जबकि तुम्हारी तरफ से खुदा लड़ता है। सो हकीकत यह है कि इस जंग में तुमने इनको कत्ल नहीं किया बल्कि अल्लाह ने इनको कत्ल किया है। और ए पैगंबर, जब तूने इन पर खाक फेंकी तो तूने नहीं फेंकी बल्कि अल्लाह ने फेंकी है, इसलिए कि मुनकिरों को अपनी शानें दिखाए और इसलिए कि मुसलमानों को अल्लाह अपनी तरफ से अच्छा इनाम इनायत फरमाए। बेशक अल्लाह समी व अलीम है। ये जो कुछ हुआ तुम्हारे सामने है, और इसके साथ ये बशारत भी कि अल्लाह इन मुनकिरों की तमाम तदबीरें बेकार करके रहेगा। अगर तुम फैसला चाहते थे तो कुरैश के लोगों, ये फैसला आ गया है। अगर अब भी बाज आ जाओ तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है, और अगर फिर यही करोगे तो हम भी यही करेंगे, और तुम्हारी जमीयत खा कितनी ही ज्यादा हो तुम्हारे कुछ काम ना आएगी। और खूब समझ लो कि अल्लाह मोमिनों के साथ है। ईमान वालों, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करो जिस तरह की अताअत का हक है, और रसूल की दावत से रूगर्दानी ना करो जबकि तुम उसको सुन रहे हो। तुम उन लोगों की तरह ना हो जाओ जो दावा करते थे कि हमने सुना, लेकिन सुनते सुनाते कुछ नहीं थे। यकीनन अल्लाह के नज़दीक बदतरीन जानवर यही बहरे गूंगे लोग हैं जो अक्ल से काम नहीं लेते। अगर अल्लाह इनमें कोई भलाई देखता तो ज़रूर इनको सुनने की तौफीक देता, और अगर इसके बगैर सुनवा देता
تو یہ بے رخی کے ساتھ منہ پھیر جاتے۔ ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول کی دعوت پر لبیک کہو، جبکہ رسول تمہیں اس چیز کی طرف بلا رہا ہے جو تم کو زندگی بخشنے والی ہے، اور جان رکھو کہ ایک عرصے تک مہلت دینے کے بعد اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جایا کرتا ہے، اور یاد رکھو کہ ایک دن اسی کی طرف سمیٹے جاؤ گے۔ اس فتنے سے بچو جو خاص انہی لوگوں کو لاحق نہیں ہوگا جو تم میں سے ظلم کے مرتکب ہوئے ہیں، اور جان رکھو کہ اللہ سخت سزا دینے والا ہے۔ اس وقت کو یاد کرو جب تم تھوڑے تھے، زمین میں تمہیں بے زور سمجھا جاتا تھا، تم ڈرتے رہتے تھے کہ لوگ تمہیں اچک نہ لیں، پھر اللہ نے تمہیں پناہ دی اور اپنی نصرت سے تمہاری تائید کی، اور تمہاری روزی کے لیے تمہیں پاکیزہ چیزیں عطا فرمائی تاکہ تم شکر گزار رہو۔ ایمان والو، اللہ اور رسول سے بے وفائی نہ کرو، یہ امانت میں خیانت ہے، اور جانتے بوجھتے اپنی امانتوں میں خیانت کا ارتکاب نہ کرو، اور جان رکھو کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد ایک آزمائش ہے، اور یہ بھی کہ اجر عظیم اللہ ہی کے پاس ہے۔ ایمان والو، اگر تم خدا سے ڈرتے رہے تو وہ تمہارے لیے فرقان نمایاں کرے گا، اور تمہارے گناہ تم سے جھاڑ دے گا، اور تمہاری مغفرت فرمائے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ بڑے فضل والا ہے۔ اس وقت کو یاد رکھو اے پیغمبر، جب منکرین تمہارے معاملے میں سازش کر رہے تھے کہ تمہیں قید کر دیں یا قتل کر ڈالیں یا ملک سے نکال دیں، وہ یہ سازش کر رہے تھے، اور اللہ بھی اپنی تدبیر کر رہا تھا، اور اللہ بہترین تدبیر فرمانے والا ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں کہ جب ان کو ہماری آیتیں سنائی جاتی تھیں تو کہتے تھے کہ ہم نے سن لیا ہے، اگر ہم چاہیں تو ہم بھی ایسا ہی کلام پیش کر دیں، یہ تو وہی اگلوں کی کہانیاں ہیں۔ اور یاد کرو جب انہوں نے کہا تھا کہ خدایا، اگر تیرے پاس سے یہی حق نازل ہوا ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسا دے یا کوئی دردناک عذاب ہم پر لیا۔ اللہ اس وقت تو ان کو عذاب دینے والا نہیں تھا جبکہ تم ان کے درمیان موجود تھے، اور نہ اس وقت عذاب دینے والا ہو سکتا ہے جبکہ یہ مغفرت چاہ رہے ہوں۔ لیکن اب ان میں کیا ہے کہ اللہ انہیں عذاب نہ دے جبکہ یہ مسجد حرام سے روک رہے ہیں، درحال کہ یہ اس کے جائز متولی بھی نہیں ہے۔ اس کے جائز متولی تو صرف خدا سے ڈرنے والے ہو سکتے ہیں۔ ہم اگر ان میں سے اکثر اس بات کو نہیں جانتے، یہ اپنی نمازوں کے زوم میں نہ رہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ بیت اللہ کے سامنے ان کی نماز سیٹی بجانے اور تالی پیٹنے کے سوا کچھ نہیں ہے۔ لو اب چکھو میرے عذاب کا مزہ اس کفر کی پاداش میں جو تم کرتے رہے ہو۔ جن لوگوں نے کفر کا یہ رویہ اختیار کر رکھا ہے وہ اپنے مال خدا کی راہ سے روکنے کے لیے خرچ کر رہے ہیں، سو وہ آگے بھی خرچ کرتے رہیں گے، پھر یہ ان کے لیے حسرت بن جائے گا، پھر مغلوب ہوں گے، اور جو اسی طرح منکر رہیں گے ان سب کو جمع کر کے جہنم کی طرف ہانک دیا جائے گا، اس لیے کہ اپنی جنت کے لیے اللہ پاک سے ناپاک کو الگ کرے اور ناپاک کو ایک دوسرے پر رکھ کر سب کا ڈھیر بنائے، پھر اس ڈھیر کو جہنم میں جھونک دے۔ حقیقت یہ ہے کہ یہی لوگ نامراد ہونے والے ہیں۔ ان منکروں سے کہہ دو اے پیغمبر کہ اگر یہ باز آ جائے تو جو کچھ ہو چکا ہے وہ انہیں معاف کر دیا جائے گا، اور اگر یہ پھر وہی کریں گے تو جان لیں کہ خدا کی سنت اگلوں کے معاملے میں گزر ہی چکی ہے۔ ایمان والو، تم ان سے برابر جنگ کیے جاؤ یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے اور دین اس سرزمین میں سب اللہ کے لیے ہو جائے۔ سو اگر یہ باز آ جائیں تو جو کچھ کریں گے اللہ اسے دیکھ رہا ہے، اور اگر منہ موڑے تو جان رکھو کہ اللہ تمہارا مولا ہے، کیا ہی اچھا مولا ہے اور کیا ہی اچھا مددگار۔ تم نے پوچھا تھا تو جان لو کہ جو کچھ مال غنیمت تم نے حاصل کیا تھا اس کا 5واں حصہ اللہ کے لیے، اس کے پیغمبر کے لیے، پیغمبر کے اقربا اور یتیموں، مسکینوں اور مسافروں کے لیے خاص رہے گا۔ یہ اللہ کا حکم ہے، اس کی بے چون و چرا تعمیل کرو اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو، اور اس چیز پر جو ہم نے اپنے بندے پر فیصلے کے دن اتاری تھی، جس دن دونوں گروہوں میں مٹ بھیڑ ہوئی تھی، اور جان رکھو کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ یاد کرو جب تم وادی کے قریبی کنارے پر تھے اور وہ دور کے کنارے پر اور قافلہ تم سے نیچے تھا، اگر تم باہم وقت ٹھہرا کر نکلتے تو جو وقت ٹھہراتے اس میں لازماً آگے پیچھے ہو جاتے، لیکن اللہ نے کوئی فرق نہیں ہونے دیا، اس لیے کہ اللہ اس معاملے کا فیصلہ کر دے جس کو ہو کر رہنا تھا، تاکہ جس کو ہلاک ہونا ہے وہ حجت دیکھ کر ہلاک ہو، اور جسے زندگی حاصل کرنی ہے وہ حجت دیکھ کر زندگی حاصل کرے، اور اس میں تو کوئی شبہ ہی نہیں کہ اللہ سمیع و علیم ہے۔ یاد کرو اے پیغمبر، جب اللہ تمہارے خواب میں ان کو تھوڑا دکھا رہا تھا، اگر وہ کہیں تم کو انہیں زیادہ دکھا دیتا تو ضرور تم لوگ ہمت ہار جاتے اور جو معاملہ درپیش تھا اس کے بارے میں جھگڑنے لگتے، مگر اللہ نے بچا لیا۔ یقیناً وہ دلوں کا حال تک جانتا ہے۔ اور یاد کرو جب تمہاری مٹ بھیڑ کے وقت وہ تم لوگوں کی نگاہوں میں انہیں کم کر کے دکھا رہا تھا اور تمہیں ان کی نگاہوں میں کم کر کے دکھا رہا تھا، تاکہ اللہ اس معاملے کا فیصلہ کر دے جس کو ہو کر رہنا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ تمام معاملات اللہ ہی کی طرف لوٹتے ہیں۔ ایمان والو، جب آئندہ بھی کسی گروہ سے تمہارا مقابلہ ہو تو ثابت قدم رہو اور اللہ کو بہت یاد کرو تاکہ تم کامیاب ہو، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اور آپس میں جھگڑو نہیں کہ اس کے نتیجے میں ہمت ہار جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی۔ ثابت قدم رہو اس لیے کہ اللہ ان کے ساتھ ہے جو ثابت قدم رہنے والے ہوں۔ تم ان لوگوں کی طرح نہ بنو جو اپنے گھروں سے اتراتے اور لوگوں کو اپنی شان دکھاتے ہوئے نکلے، اور جن کا رویہ یہ ہے کہ خدا کی راہ سے روکتے ہیں، درحالی کہ جو کچھ وہ کر رہے ہیں اللہ اس کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ یاد کرو جب شیطان نے ان کے اعمال انہیں خوشنما بنا کر دکھائے اور کہا کہ آج لوگوں میں کوئی نہیں جو تم پر غلبہ پا سکے، اور مطمئن رہو میں تمہارے ساتھ ہوں، مگر جب دونوں گروہوں کا آمنا سامنا ہوا تو وہ الٹے پاؤں چلتا بنا اور کہنے لگا کہ میں تم سے بری ہوں، میں وہ کچھ دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھ رہے ہو، میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ سخت سزا دینے والا ہے۔ یاد کرو جب منافقین اور وہ بھی جن کے دلوں کو روگ لگا ہوا ہے خود تمہارے متعلق کہہ رہے تھے کہ ان کے دین نے ان لوگوں کو دھوکے میں ڈال دیا ہے، درحالی کہ جو اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں اللہ ضرور ان کی مدد کرتا ہے، اس لیے کہ اللہ زبردست ہے، وہ بڑی حکمت والا ہے۔ اگر تم دیکھ پاتے تو دیکھتے کہ اس وقت کیا گزر رہی تھی جب فرشتے ان منکروں کی روحیں قبض کر رہے تھے، ان کے چہروں اور ان کی پیٹھوں پر مارتے ہوئے اور یہ کہتے ہوئے کہ اب چکھو جلنے کا عذاب، یہ اس کا بدلہ ہے جو تم نے اپنے ہاتھوں آگے بھیجا تھا، اور اس لیے ہے کہ اللہ اپنے بندوں پر ذرا بھی ظلم کرنے والا نہیں ہے۔
ان کے ساتھ وہی معاملہ ہوا ہے جو آل فرعون اور ان سے پہلے کے لوگوں کے ساتھ پیش آیا تھا۔ انہوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کر دیا تو اللہ نے ان کے گناہوں پر انہیں پکڑ لیا۔ بے شک اللہ قوی ہے، وہ سخت سزا دینے والا ہے۔ یہ اس وجہ سے ہوا کہ اللہ کسی نعمت کو جو اس نے کسی قوم کو عطا کی ہو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت میں تبدیلی نہ کرے۔ نیز اس وجہ سے کہ اللہ سمیع و علیم ہے، وہی ہوا ہے جو آل فرعون اور ان سے پہلے کے لوگوں کے ساتھ پیش آیا تھا۔ انہوں نے اپنے پروردگار کی نشانیوں کو جھٹلایا تو بالآخر ان کے گناہوں کی پاداش میں ہم نے انہیں ہلاک کیا اور فرعون کے لوگوں کو غرق کر دیا۔ یہ سب ظالم لوگ تھے۔ یقیناً اللہ کے نزدیک بدترین جانور وہ لوگ ہیں جنہوں نے انکار کر دیا ہے پھر کسی طرح ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، خاص کر وہ لوگ جن سے اے پیغمبر تم نے عہد لیا، پھر ہر مرتبہ وہ اپنا عہد توڑ دیتے ہیں اور ذرا نہیں ڈرتے کہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ سویری لڑائی میں پاؤ تو ان کو ایسی مار مارو کہ جو ان کے پیچھے ہیں ان کو بھی تتر بتر کر دو تاکہ وہ سبق حاصل کریں۔ تم لوگ البتہ ہر حال میں عہد کی پابندی کرو، اور اگر کسی قوم سے بد عہدی کا اندیشہ ہو تو ان کا عہد اسی طرح برابری کے ساتھ ان کے آگے پھینک دو۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ بد عہدوں کو پسند نہیں کرتا۔ یہ منکرین اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ نکل بھاگے ہیں، یہ ہرگز ہمارے قابو سے باہر نہیں جا سکتے۔ تم لوگوں سے جس قدر ہو سکے ان کے لیے فوج اور بدھے ہوئے گھوڑے تیار رکھو، جسے اللہ کے دشمنوں پر اور تمہارے ان دشمنوں پر تمہاری ہیبت رہے، اور ان کے علاوہ دوسروں پر بھی جنہیں تم نہیں جانتے ہو۔ اللہ انہیں جانتا ہے۔ اس مقصد کے لیے جو کچھ تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے وہ تمہیں پورا کر دیا جائے گا اور تمہارے لیے کوئی کمی نہ ہوگی۔ یہ لوگ اگر صلح کی طرف جھکے ہیں پیغمبر تو تم بھی اس کے لیے جھک جاؤ اور اللہ پر بھروسہ رکھو، بے شک وہ سننے والا جاننے والا ہے۔ اگر وہ تم کو دھوکہ بھی دینا چاہیں گے تو مطمئن رہو کہ اللہ تمہارے لیے کافی ہے۔ وہی ہے جس نے اپنی مدد سے اور ایمان والوں کے ذریعے سے تمہاری تائید کی اور ایمان والوں کے دل ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ دیے۔ اگر تم زمین میں جو کچھ ہے سب خرچ کر ڈالتے تب بھی ان کے دلوں کو نہیں جوڑ سکتے تھے، مگر اللہ نے انہیں جوڑ دیا۔ یقیناً اللہ زبردست ہے، بڑی حکمت والا ہے۔ اے پیغمبر تمہارے لیے اللہ کافی ہے، اور یہی مومنین کافی ہیں جنہوں نے تمہاری پیروی اختیار کر لی ہے۔ اے پیغمبر ان مومنوں کو اس جنگ پر ابھارو جس کا حکم پیچھے دیا گیا ہے۔ اگر تمہارے لوگوں میں 20 آدمی ثابت قدم ہوں گے تو 200 پر غالب آئیں گے، اور اگر تمہارے 100 ہوں گے تو 1000 منکروں پر بھاری رہیں گے، اس لیے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو بصیرت نہیں رکھتے۔ اس وقت البتہ اللہ نے تمہارا بوجھ ہلکا کر دیا ہے، اس لیے کہ اس نے جان لیا کہ تم میں کچھ کمزوری ہے، سو تمہارے 100 ثابت قدم ہوں گے تو 200 پر غالب آئیں گے، اور اگر تمہارے 1000 ایسے ہوں گے تو اللہ کے حکم سے 2000 پر بھاری رہیں گے، اور اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اس کی راہ میں ثابت قدم رہے۔ انہیں اعتراض ہے کہ تم لوگوں نے یہ سب خوریزی قیدی پکڑ کر ان سے فدیہ لینے کے لیے کی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ کسی پیغمبر کے لیے یہ زیبا نہیں ہے کہ اس کو قیدی ہاتھ آئے، یہاں تک کہ اس کے لیے وہ ملک میں خوریزی برپا کر دے۔ قریش کے لوگوں، یہ تم ہو جو دنیا کا سر و سامان چاہتے ہو، اللہ تو آخرت چاہتا ہے، اور اللہ زبردست ہے، بڑی حکمت والا ہے۔ اگر اللہ کا نوشتہ پہلے نہ لکھا جا چکا ہوتا کہ ابھی تمہیں کچھ اور مہلت دینی ہے تو جو طریقہ تم نے اختیار کیا تھا اس کے باعث تم پر ایک عذاب عظیم نازل ہو جاتا۔ سو مسلمانوں تم ان کے اعتراضات کی پرواہ نہ کرو، اور فدیہ لے کر جو مال غنیمت تم نے حاصل کیا ہے اس کو حلال و طیب سمجھ کر کھاؤ، اور اللہ سے ڈرتے رہو، یقیناً اللہ بخشنے والا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ اے پیغمبر تمہارے قبضے میں جو قیدی ہے ان سے کہہ دو کہ اللہ تمہارے دلوں میں کوئی خیر دیکھے گا تو جو کچھ تم سے لیا گیا ہے اس سے بہتر تم کو عطا فرمائے گا اور تمہارے گناہ معاف کر دے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ بخشنے والا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ اور اگر یہ تمہارے ساتھ بد عہدی کرنا چاہتے ہیں تو ان سے بعید نہیں، اس لیے کہ اس سے پہلے انہوں نے خدا سے بد عہدی کی ہے، پھر اسی کا نتیجہ تھا کہ اللہ نے تم کو ان پر قابو دے دیا، اور اللہ سب کچھ جانتا ہے، وہ بڑی حکمت والا ہے۔ ایمان والو، اس صورتحال میں اگر کوئی مسلمان حمایت و نصرت کا خواہاں ہو تو اس سے کہو کہ مدینہ آ جائے، اس لیے کہ جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں اپنے جان و مال سے جہاد کیا ہے، اور جن لوگوں نے ہجرت کرنے والوں کو پناہ دی اور ان کی مدد کی ہے، وہی ایک دوسرے کے حامی اور ناصر ہیں۔ رہے وہ لوگ جو ایمان تو لائے مگر ہجرت کر کے مدینہ نہیں آئے، تمہارا ان سے حمایت و نصرت کا کوئی رشتہ نہیں ہو سکتا جب تک وہ ہجرت کر کے نہ آ جائے۔ ہاں اگر وہ دین کے معاملے میں تم سے مدد مانگے تو ان کی مدد کرنا تم پر فرض ہے، لیکن کسی ایسی قوم کے خلاف نہیں جس سے تمہارا معاہدہ ہو۔ یاد رکھو جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ جو لوگ منکر حق ہیں وہ ایک دوسرے کے حامی و ناصر ہیں، اس لیے ایمان والو تم اپنے ان مظلوم بھائیوں کے لیے یہ نہیں کرو گے تو ملک میں فتنہ اور بڑا فساد برپا ہو جائے گا۔ یہ بات اب تم میں سے ہر شخص کو سمجھ لینی چاہیے کہ جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں جہاد کیا، اور جن لوگوں نے ہجرت کرنے والوں کو پناہ دی اور ان کی مدد کی ہے، وہی سچے مومن ہیں۔ ان کے لیے مغفرت ہے اور عزت کی روزی ہے، اور جو اس کے بعد ایمان لائے اور ہجرت کی اور تمہارے ساتھ جہاد میں شریک ہوئے وہ بھی تمہیں لوگوں میں سے ہیں، خون کے رشتہ دار۔ البتہ خدا کے قانون میں ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہے، اس میں شبہ نہیں کہ اللہ ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ الانفال، التوبہ، یہ دونوں صورتیں اپنے مضمون کے لحاظ سے توأم ہیں۔ پہلی سورہ میں جس آخری دینونت کے لیے تیاری اور مسلمانوں کے تزکیہ و تطہیر کی ہدایات دی گئی ہیں، دوسری اسی کے ظہور کا بیان ہے۔ دونوں کے مخاطب اہل ایمان ہیں، اور ان کے مضمون سے واضح ہے کہ مدینہ طیبہ میں یہ دونوں صورتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے مرحلہ جزا و سزا میں نازل ہوئی ہیں۔ پہلی سورہ الانفال کا موضوع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منکرین کے خلاف آخری اقدام کی تیاری اور اس کے لیے مسلمانوں کا تزکیہ و تطہیر ہے۔ دوسری سورہ التوبہ کا موضوع
इन्हीं मुनकिरीन के लिए, खा वो खुले मुनकिर हों या मुनाफिकीन, खुदा की आखिरी देनूनत का ज़हूर है। अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से उन मुशरिकों के लिए ऐलान बराअत है जिनसे तुम लोगों ने माहिदे किए थे। सोए मुशरिकीन अरब, अब मुल्क में 4 महीने और चल फिर लो और जान रखो कि तुम अल्लाह को आजिज नहीं कर सकते, और यह भी कि अल्लाह अपने पैगंबर का इनकार करने वालों को रुस्वा करके रहेगा। फिर हज का मौका आए तो इस सरजमीन के सब लोगों तक पहुंचाने के लिए बड़े हज के दिन अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से ऐलान आम भी कर दिया जाए कि अल्लाह मुशरिकों से बरी जिम्मा है और उसका रसूल भी। अब अगर तुम लोग तौबा कर लो तो तुम्हारे हक में बेहतर है, और अगर मुंह फेरोगे तो जान रखो कि तुम अल्लाह से भाग नहीं सकते। ए पैगंबर, इन मुनकिरों को दर्दनाक अजाब की खुशखबरी सुना दो। वो मुशरिकीन अलबत्ता इस ऐलान बराअत से मुस्तस्ना है जिनसे तुमने माहिदा किया, फिर उसको पूरा करने में उन्होंने तुम्हारे साथ कोई कमी नहीं की और न तुम्हारे खिलाफ किसी की मदद की है। सो उनका माहिदा उनसे उनकी मुद्दत तक पूरा करो, इसलिए कि अल्लाह उन लोगों को पसंद करता है जो बदअहदी से बचने वाले हों। बड़े हज के दिन इस ऐलान के बाद जब हराम महीने गुजर जाएं तो इन मुशरिकों को जहां पाओ कत्ल करो, और इस मकसद के लिए इनको पकड़ो, इनको घेरो और हर घात की जगह इनकी ताक में बैठो। फिर अगर ये तौबा कर लें और नमाज का एहतमाम करें और ज़कात अदा करें तो इनकी राह छोड़ दो। यकीनन अल्लाह बख्शने वाला है, उसकी शफकत अबदी है। और अगर मोहलत की इस मुद्दत में इन मुशरिकों में से कोई शख्स तुमसे अमान चाहे कि वो तुम्हारी दावत सुनना चाहता है तो उसको अमान दे दो, यहाँ तक कि वो अल्लाह का कलाम सुन ले, फिर उसको उसके मामिन तक पहुंचा दो। ये इसलिए कि ये ऐसे लोग हैं जो खुदा की बातों को ज्यादा नहीं जानते। अल्लाह और उसके रसूल के हाँ इन मुशरिकों से कोई अहद किस तरह बाकी रह सकता है? हाँ, जिन लोगों से तुमने मस्जिद हराम के पास हुदैबिया में अहद किया था, सो जब तक वो तुम्हारे साथ सीधे रहे तुम भी उनके साथ सीधे रहो, इसलिए कि अल्लाह उन लोगों को पसंद करता है जो बदअहदी से बचने वाले हों। किस तरह बाकी रह सकता है, जबकि हाल यह है कि अगर वो तुम पर कहीं गलबा पाले तो न तुम्हारे बारे में किसी कराबत का लिहाज करें न किसी अहद का। अपने मुंह की बातों से वो तुम्हें राजी करना चाहते हैं, मगर उनके दिल इनकार कर रहे हैं और उनमें से अक्सर बदअहद हैं। अल्लाह की आयतों के इवज में उन्होंने थोड़ी कीमत कबूल कर ली, फिर उसकी राह से रुक गए हैं। यकीनन बहुत बुरा है जो कुछ ये कर रहे हैं। किसी मुसलमान के मामले में न उन्हें किसी कराबत का लिहाज है न अहद का, और वही ज्यादती करने वाले हैं। सो अगर तौबा कर लें और नमाज का एहतमाम करें और ज़कात अदा करें तो तुम्हारे दीनी भाई हैं। हम उन लोगों के लिए अपनी आयतों की तफसील किए दे रहे हैं जो जानना चाहते हों, और उस अहद के बाद भी जो उन्होंने कर रखा है, अगर वो अपने कौल करार तोड़ डालें और तुम्हारे दीन में ऐब लगाएं तो कुफ्र के इन सरखेरों से भी लड़ो। इनके कौल करार कुछ नहीं, ये आज नहीं तो कल अपना अहद तोड़ देंगे, लिहाजा लड़ो ताकि ये इस कुफ्र शिर्क से बाज आ जाए। ईमान वालो, क्या अब भी उन लोगों से नहीं लड़ोगे जिन्होंने अपने कौल करार तोड़ दिए हैं और इससे पहले रसूल को उसके वतन से निकालने की जसारत भी कर चुके हैं, और वही हैं जिन्होंने तुमसे जंग छेड़ने में पहल की है? क्या तुम उनसे डरते हो? तो अल्लाह ज्यादा हकदार है कि तुम उससे डरो। अगर तुम फिलवाक़े मोमिन हो, उनसे लड़ो, अल्लाह तुम्हारे हाथों से उनको सजा देगा और उन्हें ज़लील ख़ार करेगा और तुम्हें अपनी मदद से उन पर गलबा अता फरमाएगा, और मोमिनों के एक गिरोह के कलेजे इससे ठंडे करेगा और उनके दिलों का गम और गुस्सा दूर फरमाएगा, और इन मुनकिरों में से जिनको चाहेगा अल्लाह अपनी इनायत से तौबा की तौफीक भी देगा। अल्लाह अलीम हकीम है। क्या तुमने गुमान कर रखा है कि यूं ही छोड़ दिए जाओगे? दरअसल हाल कि अल्लाह ने उन लोगों को अभी जाना ही नहीं जिन्होंने तुम में से जिहाद किया, और अल्लाह और उसके रसूल और उनके मानने वालों के सिवा किसी को दोस्त नहीं बनाया। याद रखो, जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उससे खूब वाकिफ है। तुम इन्हें बैतुल्लाह के मुतवल्ली समझते और इसी बिना पर उनसे हमदर्दी रखते हो। हकीकत यह है कि इन मुशरिकों को यह हक नहीं पहुंचता कि अल्लाह की मस्जिदों का इंतजाम करे। दरअसल कि वो खुद अपने ऊपर कुफ्र के गवाह हैं। वही है कि उनके सारे अमाल ज़ाया हो गए और वो हमेशा आग में रहने वाले हैं। अल्लाह की मस्जिदों का इंतजाम करने वाले तो वही लोग हो सकते हैं जो अल्लाह और रोज़ आखिर को मानते हो, नमाज का एहतमाम करते हो, ज़कात देते हो और अल्लाह के सिवा किसी से न डरते हो। सो तवक्को है कि यही लोग राहयाब होंगे। क्या तुमने हाजियों के पानी पिलाने और मस्जिद हराम का इंतजाम कर देने को उन लोगों के बराबर कर दिया है जो अल्लाह और रोज़ आखिर पर ईमान लाए और जिन्होंने अल्लाह की राह में जिहाद किया है? अल्लाह के नज़दीक ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। हकीकत यह है कि मस्जिद हराम के इन मुजाविरों ने अपने ऊपर जुल्म ढाया है, और अब अल्लाह इन जालिम लोगों को राहयाब नहीं करेगा। अल्लाह के यहाँ उन लोगों का दर्जा बड़ा है जो ईमान लाए और जिन्होंने हिजरत की और अपने जान और माल से खुदा की राह में जिहाद किया, और वही कामयाब होंगे। उनका परवरदिगार उन्हें अपनी रहमत और खुशनुदी और ऐसे बागों की बशारत देता है जिनमें उनके लिए दायमी राहत है। वो उनमें हमेशा हमेशा रहेंगे। इसमें शुबा नहीं कि अजर अजीम अल्लाह ही के पास है। ईमान वालों, अपने बापों और भाइयों को भी अपना दोस्त न बनाओ अगर वो ईमान के मुकाबले में कुफ्र को अजीज रखें। तुम में से जो लोग उन्हें दोस्त बनाएंगे वही अपने ऊपर जुल्म करने वाले होंगे। इनसे कह दो ऐ पैगंबर कि अगर तुम्हारे बाप और तुम्हारे बेटे, तुम्हारे भाई, तुम्हारी बीवियां, तुम्हारा खानदान और तुम्हारे वो माल जो तुमने कमाया है, और वो तिजारत जिसके मंदे से तुम डरते हो, और तुम्हारे वो घर जिन्हें तुम पसंद करते हो, ये सब तुम्हें अल्लाह से, उसके रसूल से और उसकी राह में जिहाद से ज्यादा अजीज है, तो इंतजार करो यहां तक कि अल्लाह अपना फैसला सादिर कर दे। और जान लो कि इस तरह के बदअहद लोगों को अल्लाह राहयाब नहीं करेगा। हकीकत यह है कि अल्लाह ने बहुत से मौकों पर तुम्हारी मदद की है। अभी हुनैन के दिन भी जब तुम अपनी कसरत पर इतरा रहे थे, फिर वो तुम्हारे कुछ काम ना आई और जमीन अपनी वसअतों के बावजूद तुम पर तंग हो गई। फिर तुम पीठ दिखाकर भाग खड़े हुए। बिलाखिर अल्लाह ने अपने रसूल पर और उसके मानने वालों पर अपनी सकीनत नाजिल फरमाई और उनकी मदद के लिए ऐसी फौजें उतार दी जिन्हें तुमने नहीं देखा, और उन लोगों को सजा दी जो पैगंबर के मुनकिर हैं, और इस तरह के मुनकिरों की यही सजा है। फिर इसके बाद अल्लाह जिस पर चाहे इनायत फरमाता
اور اسے توبہ کی توفیق بھی دیتا ہے۔ اللہ بخشنے والا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ ایمان والو، یہ مشرکین بالکل ناپاک ہے، لہٰذا اپنے اس سال کے بعد یہ مسجد حرام کے پاس نہ پھٹکنے پائیں، اور اس کے نتیجے میں اگر تمہیں تنگ دستی کا اندیشہ ہے تو مطمئن رہو، اللہ چاہے گا تو عنقریب اپنے فضل سے تمہیں غنی کر دے گا۔ اس میں شبہ نہیں کہ اللہ علیم و حکیم ہے۔ ان مشرکوں کے علاوہ ان اہل کتاب سے بھی لڑو جو نہ اللہ اور روز آخر پر ایمان رکھتے ہیں، نہ اللہ اور اس کے رسول کے حرام ٹھہرائے ہوئے کو حرام ٹھہراتے ہیں، اور نہ دین حق کو اپنا دین بناتے ہیں۔ ان سے لڑو یہاں تک کہ اپنے ہاتھوں سے جزیہ دیں اور ماتحت بن کر رہیں۔ ان کا دین اب یہی ہے کہ یہودی کہتے ہیں کہ عزیر خدا کے بیٹے ہیں، اور نصارہ کہتے ہیں کہ مسیح خدا کے بیٹے ہیں۔ یہ ان کے اپنے منہ کی باتیں ہیں، وہ انہی منکروں کی سی بات کہہ رہے ہیں جو ان سے پہلے ہو گزرے ہیں۔ ان پر خدا کی مار، وہ کہاں سے پھرے جاتے ہیں۔ اللہ کے سوا انہوں نے اپنے فقیہوں اور راہبوں کو رب بنا ڈالا ہے، اور مسیح ابن مریم کو بھی، درحالے کہ انہیں ایک ہی معبود کی عبادت کا حکم دیا گیا تھا، اس کے سوا کوئی الہ نہیں۔ وہ پاک ہے ان چیزوں سے جنہیں وہ شریک ٹھہراتے ہیں۔ چاہتے ہیں کہ خدا کے اس نور کو اپنے منہ کی پھونکوں سے بجھا دے، اور اللہ نے فیصلہ کر رکھا ہے کہ وہ اپنے نور کو پورا کر کے رہے گا، خواہ ان منکروں کو یہ کتنا ہی ناگوار ہو۔ وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ اس سرزمین کے تمام ادیان پر اس کو غالب کر دے، خواہ مشرکین بھی اسے کتنا ہی ناپسند کریں۔ ایمان والو، ان فقیہوں اور راہبوں میں بطیرے ایسے ہیں جو لوگوں کا مال باطل طریقوں سے کھاتے اور اللہ کی راہ سے روکتے ہیں۔ سو ان لوگوں کو دردناک عذاب کی خوشخبری دو جو ان میں سے سونا اور چاندی ڈھیر کر رہے ہیں اور اسے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے۔ اس دن جب ان کے اس سونے اور چاندی پر دوزخ میں آگ دہکائی جائے گی، پھر ان کی پیشانیاں اور ان کے پہلو اور ان کی پیٹھیں اس سے داغی جائیں گی۔ یہی ہے جس کو تم نے اپنے لیے جمع کر رکھا تھا، سو چکھو اس کو جو تم جمع کرتے رہے ہو۔ ایمان والو، تم ان سے لڑو اور یاد رکھو کہ اللہ کے نزدیک جس دن سے اس نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا ہے، مہینوں کی تعداد اللہ کے نوشتے میں 12 ہی ہے، جن میں 4 مہینے حرمت والے ہیں۔ یہی دین قیم ہے۔ سو ان 4 مہینوں میں کسی کے خلاف اقدام سے اپنی جان پر کوئی ظلم نہ کر بیٹھو، اور مشرکوں سے خاص کر سب مل کر لڑو جس طرح وہ سب مل کر تم سے لڑتے ہیں، اور جان رکھو کہ اللہ ان کے ساتھ ہے جو زیادتی سے بچنے والے ہوں۔ حقیقت یہ ہے کہ مہینوں کا ہٹا دینا ان کے کفر ہی میں ایک اضافہ ہے جس سے یہ منکرین گمراہی میں مبتلا کیے جاتے ہیں۔ کسی سال یہ حرام مہینے کو حلال کر لیتے ہیں اور کسی سال اس کو حرام ٹھہراتے ہیں، تاکہ خدا کے حرام کیے ہوئے مہینوں کی گنتی پوری کر کے خدا کے حرام کیے ہوئے کو اپنے لیے حلال بنا لے۔ ان کے برے اعمال ان کے لیے خوشنما بنا دیے گئے ہیں۔ اللہ کا فیصلہ ہے کہ اس طرح کے منکر لوگوں کو وہ راہ یاب نہیں کرے گا۔ ایمان والو، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ جب تم سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلو تو زمین پر ڈھیر ہوئے جاتے ہو؟ کیا تم آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی پر راضی ہو گئے ہو؟ سو حقیقت یہ ہے کہ دنیا کی زندگی کا یہ سر و سامان تو آخرت میں بہت تھوڑا نکلے گا۔ اس لیے اٹھو، اگر نہیں اٹھو گے تو یاد رکھو کہ خدا تمہیں دردناک سزا دے گا اور تمہاری جگہ کسی دوسری قوم کو لے آئے گا، اور تم خدا کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکو گے۔ خدا ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اگر تم پیغمبر کی مدد نہیں کرو گے تو کچھ پرواہ نہیں، اس لیے کہ اس کی مدد تو اللہ نے اس وقت فرمائی جب انہی منکروں نے اس کو اس طرح نکالا تھا کہ وہ صرف 2 میں کا دوسرا تھا۔ جب وہ دونوں غار میں تھے، جب اپنے ساتھی سے کہہ رہا تھا کہ غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ نے اس وقت اس پر اپنی سکینت نازل فرمائی اور ایسے لشکروں سے اس کی مدد کی جو تم کو نظر نہیں آئے، اور منکروں کی بات اس نے نیچی کر دی اور خدا کی بات ہی اونچی رہی۔ اللہ زبردست ہے، وہ بڑی حکمت والا ہے۔ تم نکلو، خواہ تم ہلکے ہو یا بوجھل، اور اپنے جان و مال سے اللہ کی راہ میں جہاد کرو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانو۔ اے پیغمبر، اگر فائدہ نزدیک اور سفر ہلکا ہوتا تو یہ لوگ ضرور تمہارے پیچھے ہو لیتے، مگر یہ منزل ان پر کٹھن ہو گئی۔ اب یہ اللہ کی قسمیں کھائیں گے کہ اگر ہم نکل سکتے تو ضرور تمہارے ساتھ نکلتے۔ یہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہے ہیں، اور اللہ جانتا ہے کہ یہ بالکل جھوٹے ہیں۔ اللہ تم کو معاف کرے۔ اے پیغمبر، تم نے اس سفر سے انہیں رخصت کیوں دے دی؟ تمہیں چاہیے تھا کہ ایسا نہ کرتے، یہاں تک کہ تم پر کھل جاتا کہ کون سچے ہیں، اور جھوٹوں کو بھی تم جان لیتے۔ جو لوگ اللہ پر اور آخرت کے دن پر سچا ایمان رکھتے ہیں وہ کبھی تم سے رخصت مانگنے نہیں آئیں گے کہ انہیں اپنے جان و مال کے ساتھ جہاد سے معاف رکھا جائے۔ اللہ ان کو خوب جانتا ہے جن کے عذر حقیقی ہیں اور جو اس سے ڈرنے والے ہیں۔ تم سے رخصت مانگنے تو وہی آتے ہیں جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان نہیں رکھتے اور جن کے دل شک میں پڑے ہوئے ہیں۔ سو اپنے اسی شک میں حیران بھٹک رہے ہیں۔ اگر وہ نکلنا چاہتے تو ضرور اس کا کچھ سامان کرتے، لیکن اللہ نے ان کا اٹھنا پسند نہیں کیا، اس لیے انہیں روک کر بٹھا دیا اور کہہ دیا گیا کہ بیٹھنے والوں کے ساتھ بیٹھے رہو۔ حقیقت یہ ہے کہ اگر یہ لوگ تمہارے اندر شامل ہو کر نکلتے تو تمہارے لیے خرابی ہی کو بڑھانے کا باعث بنتے، اور تمہارے درمیان ان کی سب دوڑ دھوپ فتنہ انگیزی کے لیے ہوتی، اس لیے کہ تمہارے اندر ایسے بھی ہیں جو کان لگا کر ان کی سن لیتے ہیں۔ اللہ ان ظالموں کو خوب جانتا ہے، انہوں نے پہلے بھی فتنہ انگیزی کی کوشش کی ہے اور تمہارے لیے معاملات کا الٹ پھیر کرتے رہے ہیں، یہاں تک کہ ان کی مرضی کے خلاف حق آیا اور اللہ کا حکم ظاہر ہو گیا۔ ان میں ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ مجھے رخصت دیجیے اور مجھ کو فتنے میں نہ ڈالیے۔ سن لو، یہ فتنے میں پڑ چکے اور اب دوزخ ان منکروں کو گھیرے ہوئے ہے۔ اگر تمہیں کوئی اچھائی پیش آتی ہے تو انہیں دکھ ہوتا ہے، اور تم پر کوئی مصیبت آتی ہے تو کہتے ہیں کہ خوب ہوا، ہم نے پہلے ہی اپنا بچاؤ کر لیا تھا، اور خوش خوش لوٹتے ہیں۔ انہیں بتا دو کہ ہمیں وہی چیز پہنچے گی جو اللہ نے ہمارے لیے لکھ رکھی ہے، وہ ہمارا مولا ہے، اور ایمان والوں کو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ان سے کہہ دو
کہ تم ہمارے معاملے میں جس چیز کے منتظر ہو وہ اس کے سوا کیا ہے کہ تو بھلائیوں میں سے ایک بھلائی ہے، لیکن ہم تمہارے معاملے میں جس چیز کے منتظر ہیں وہ یہ ہے کہ اللہ تم پر اپنے ہاتھ سے عذاب بھیجے گا یا ہمارے ہاتھوں سے، سو انتظار کرو، ہم بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں ہیں۔ اپنے نفاق کو چھپانے کے لیے یہ کچھ نہ کچھ خرچ کرنے کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں۔ ان سے کہہ دو تم اپنے مال خوشی سے خرچ کرو یا ناخوشی سے، وہ تم سے ہرگز قبول نہ کیے جائیں گے، اس لیے کہ تم بد عہد لوگ ہو۔ ان کا انفاق درخور قبول نہیں ہے تو اس کی وجہ اس کے سوا کچھ نہیں کہ انہوں نے اللہ سے اور اس کے رسول سے کفر کیا ہے، اور نماز کے لیے آتے ہیں تو مارے باندھے آتے ہیں، اور خرچ کرتے ہیں تو بادل ناخواستہ خرچ کرتے ہیں، سو ان کے مال و اولاد کو کچھ وقت نہ دو۔ اللہ تو اب یہی چاہتا ہے کہ ان کے ذریعے سے انہیں دنیا کی زندگی میں عذاب دے اور ان کی جانیں اس حالت میں نکلیں کہ یہ کافر ہوں۔ یہ خدا کی قسمیں کھا کھا کر اطمینان دلاتے ہیں کہ تم میں سے ہیں، در حالانکہ تم میں سے نہیں ہیں، بلکہ ایسے لوگ ہیں جو ڈرتے ہیں۔ اگر یہ کوئی ٹھکانہ، کوئی غار یا کوئی گھس بیٹھنے کی جگہ پا لیتے تو رسی توڑا کر ادھر بھاگ کھڑے ہوتے۔ ان میں ایسے بھی ہیں اے پیغمبر جو صدقات کی تقسیم کے معاملے میں تم پر عیب لگاتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں لالچ نے تمہارے ساتھ باندھ رکھا ہے، چنانچہ اگر اس مال میں سے انہیں دیا جائے تو راضی رہتے ہیں، اور اس میں سے نہ دیا جائے تو فوراً ناراض ہو بیٹھتے ہیں۔ ان کے لیے کہیں بہتر ہوتا اگر یہ اس پر راضی رہتے جو اللہ اور اس کے رسول نے انہیں دیا تھا، اور کہتے ہیں کہ ہمارے لیے اللہ کافی ہے، اللہ آگے اپنے فضل سے ہم کو بہت کچھ دے گا، اور اس کا رسول بھی، ہمیں تو اللہ چاہیے۔ انہیں بتا دو کہ صدقات تو در حقیقت فقیروں اور مسکینوں کے لیے ہے، اور ان کے لیے جو ان کے نظم پر معمور ہوں، اور ان کے لیے جن کی تعلیف قلب مطلوب ہے، نیز اس لیے کہ گردنوں کے چھڑانے میں اور تاوان زدوں کے سنبھالنے میں اور خدا کی راہ میں اور مسافروں کی بہبود کے لیے خرچ کیے جائیں۔ یہ اللہ کا مقرر کردہ فریضہ ہے، اور اللہ علیم و حکیم ہے۔ انہی میں وہ لوگ بھی ہیں جو اپنی باتوں سے پیغمبر کو دکھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ شخص تو سراپا کان ہے۔ کہہ دو وہ تمہاری بھلائی کے لیے کان ہے، وہ اللہ پر ایمان رکھتا ہے، ایمان والوں پر اعتماد کرتا ہے، اور ان کے لیے سراسر رحمت ہے جو تم میں سے پوری سچائی کے ساتھ ایمان لائے ہیں۔ سن لو جو اللہ کے رسول کو دکھ دے رہے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ وہ تمہارے سامنے خدا کی قسمیں کھاتے ہیں کہ تمہیں راضی کریں، حالانکہ اگر وہ مومن ہے تو اللہ اور اس کا رسول زیادہ حقدار ہے کہ وہ اس کو راضی کرے۔ کیا وہ نہیں جانتے کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرے گا تو کیا نہیں جانتے کہ اس کے لیے دوزخ کی آگ ہے جس میں وہ ہمیشہ رہے گا؟ یہ بہت بڑی رسوائی ہے۔ یہ منافق ڈرتے ہیں کہ کہیں ان پر کوئی ایسی صورت نہ اتار دی جائے جو ان کے دلوں کے بھید ان پر کھول دے۔ ان سے کہو کچھ دیر اور مذاق اڑا لو، اللہ اس چیز کو کھول کر رہے گا جس سے تم ڈرتے ہو۔ ان کے اس رویے کے بارے میں اگر ان سے پوچھو گے تو کہہ دیں گے کہ ہم تو محض سخن گستری اور دل لگی کر رہے تھے۔ ان سے کہو کیا تم اللہ سے، اس کی آیتوں سے، اس کے رسول سے ہنسی دل لگی کر رہے تھے؟ باتیں نہ بناؤ، تم نے ایمان کے بعد کفر کیا ہے۔ اگر ہم تمہارے کسی گروہ سے درگزر بھی کر لیں گے تو دوسرے کو ضرور اسی دنیا میں سزا دیں گے، اس لیے کہ وہ فی الواقع مجرم ہے۔ منافق مرد اور منافق عورتیں سب ایک ہی طرح کے لوگ ہیں، یہ برائی کی تلقین کرتے، بھلائی سے روکتے اور اپنے ہاتھ ہر خیر کے لیے بند رکھتے ہیں۔ یہ اللہ کو بھول گئے تو اللہ نے بھی انہیں بھلا دیا۔ حقیقت یہ ہے کہ یہی منافق ہیں جو بڑے بد عہد ہیں۔ ان منافق مردوں اور منافق عورتوں اور کھلے منکروں کے لیے اللہ کی طرف سے دوزخ کی آگ کی وعید ہے جس میں یہ ہمیشہ رہیں گے۔ ان کے لیے یہی کافی ہے، ان پر اللہ کی لعنت ہے اور ان کے لیے دائمی عذاب ہے۔ ایمان کا جھوٹا دعویٰ کرنے والوں، انہی لوگوں کی طرح جو تم سے پہلے ہو گزرے، وہ زور میں تم سے زیادہ اور مال اور اولاد کی کثرت میں تم سے بڑھے ہوئے تھے، سو انہوں نے اپنے حصے سے فائدہ اٹھایا اور تم نے اپنے حصے سے فائدہ اٹھا لیا، اسی طرح جیسے تمہارے اگلوں نے اپنے حصے سے فائدہ اٹھایا تھا اور تم نے وہی بحثیں کی جیسی انہوں نے بحثیں کی تھی۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کے اعمال دنیا اور آخرت میں ضائع ہو گئے اور یہی نامراد ہونے والے ہیں۔ کیا انہیں ان لوگوں کی خبر نہیں پہنچی جو ان سے پہلے گزرے؟ نوح کی قوم، عاد و سمود، ابراہیم کی قوم، مدین والوں اور ان بستیوں کی خبر جنہیں الٹ دیا گیا۔ ان کے رسول ان کے پاس کھلی کھلی نشانیاں لے کر آئے، سو ایسا نہ تھا کہ اللہ ان پر ظلم کرتا، بلکہ وہ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کرتے رہے۔ مومن مرد اور مومن عورتیں وہ بھی ایک دوسرے کے رفیق ہیں۔ ان منافقوں کے برخلاف وہ بھلائی کی تلقین کرتے اور برائی سے روکتے ہیں، نماز کا اہتمام کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جنہیں اللہ ان قریب اپنی رحمت سے نوازے گا۔ اس میں شبہ نہیں کہ اللہ زبردست ہے، وہ بڑی حکمت والا ہے۔ ان مومن مردوں اور مومن عورتوں سے اللہ کا وعدہ ہے ان باغوں کے لیے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے، اور ابد کے باغوں میں پاکیزہ مکانوں کے لیے، اور خدا کی خوشنودی وہ سب سے بڑھ کر ہے۔ یہی بڑی کامیابی ہے۔ اے پیغمبر، ان سب منکروں اور منافقوں سے جہاد کرو اور ان کے لیے سخت بن جاؤ۔ ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ نہایت برا ٹھکانہ ہے۔ یہ خدا کی قسمیں کھاتے ہیں کہ انہوں نے وہ بات نہیں کہی، حالانکہ کفر کی وہ بات انہوں نے ضرور کہی ہے، اور اس طرح اسلام لانے کے بعد کفر کے مرتکب ہوئے ہیں، اور انہوں نے وہ چاہا ہے جو پا نہیں سکے ہیں۔ ان کا یہ اناد اسی بات کا صلہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول نے اپنے فضل سے ان کو غنی کر دیا ہے۔ سو اگر یہ اب بھی توبہ کر لیں تو ان کے لیے بہتر ہے، اور اگر اعراض کریں گے تو اللہ ان کو دردناک سزا دے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور زمین میں ان کا نہ کوئی حمایتی ہوگا نہ مددگار۔ ان میں وہ بھی ہیں جنہوں نے اللہ سے عہد کیا کہ اگر اس نے ہم کو اپنے فضل سے نوازا تو ہم ضرور صدقہ کریں گے اور خوب نیکیاں کرنے والوں میں سے ہوں گے، مگر جب اللہ نے اپنے فضل سے ان کو عطا فرمایا تو اس میں بخل کرنے لگے اور برگشتہ ہو کر منہ پھیر لیا۔ سو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ نے اس دن تک کہ اس سے ملیں گے ان کے دلوں میں نفاق بٹھا دیا، اس لیے کہ انہوں نے اللہ سے کیے ہوئے وعدے کی خلاف ورزی کی اور اس لیے کہ وہ جھوٹ بولتے رہے۔ کیا ان کو خبر نہیں کہ اللہ ان کے رازوں اور ان کی سرگوشیوں کو جانتا ہے، اور اللہ ہر غیب کو خوب جاننے والا ہے؟ وہ جو صدقات کے معاملے میں ان مسلمانوں پر تعاون کرتے ہیں جو خوش دلی سے دیتے ہیں، اور جن کے پاس دینے کے لیے وہی کچھ ہے جو وہ اپنی محنت مزدوری سے کما لاتے ہیں، تو ان کا وہ مذاق اڑاتے ہیں۔
अल्लाह इन मजाक उड़ाने वालों का मजाक उड़ाता है और इनके लिए दर्दनाक अजाब है। तुम इनके लिए मगफिरत चाहो या ना चाहो, अगर तुम 70 मरतबा भी इनके लिए मगफिरत चाहोगे तो अल्लाह इनको माफ करने वाला नहीं है, इसलिए कि इन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के साथ कुफ्र किया है और इस तरह के बदअहद लोगों को अल्लाह राह नहीं दिखाता। तबूक के सफर में जो लोग पीछे छोड़ दिए गए थे वो अल्लाह के रसूल से पीछे बैठ रहने पर बहुत खुश हुए और उन्हें अच्छा नहीं लगा कि अपने जानो माल से अल्लाह की राह में जिहाद करें। उन्होंने लोगों से कहा कि इस गर्मी में न निकलो, कह दो दोज़ख की आग इससे कहीं ज्यादा गर्म है। ऐ काश वो समझते। अब वो हंसे कम और रोए ज्यादा, उसके बदले में जो कुछ करते रहे। सो ऐ पैगंबर, अल्लाह उनमें से किसी गिरोह की तरफ अगर तुम्हें वापस ले जाए और वो तुमसे जिहाद के लिए निकलने की इजाजत मांगे तो साफ कह देना कि तुम मेरे साथ कभी ना निकलोगे और ना मेरे साथ होकर किसी दुश्मन से लड़ोगे। तुमने पहले बैठ रहने को पसंद किया तो अब भी उनके साथ बैठे रहो जो पीछे रहने वाले हैं, और आइंदा उनमें से जो मर जाए उसके जनाजे पर कभी नमाज न पढ़ना और ना उसकी कब्र पर दुआ के लिए खड़े होना, इसलिए कि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल का इनकार किया है और इस हाल में मरे हैं कि बदअहद थे। तुम उनके माल और औलाद को कुछ वक़्त न दो। अल्लाह यही चाहता है कि इनके जरिए से उन्हें दुनिया की जिंदगी में अजाब दे और उनकी जानें इस हालत में निकले कि वो काफिर हो। जब कोई सूरत उतरती है कि अल्लाह पर ईमान लाओ जिस तरह के ईमान लाने का हक है और उसके रसूल के साथ होकर जिहाद करो, तो उनके मगफिरत वाले भी तुमसे रुखसत मांगने आ खड़े होते हैं और कहते हैं कि हमें छोड़ दीजिए, हम यहाँ ठहरने वालों के साथ रह जाएंगे। उन्होंने पसंद किया कि उन औरतों के साथ हों जो पीछे घरों में बैठी रहती हैं और उनके दिलों पर इसके नतीजे में मोहर कर दी गई, इसलिए कुछ नहीं समझते। अल्लाह के रसूल ने अलबत्ता अपने जान और माल से जिहाद किया है और उन लोगों ने भी जो उसके साथ ईमान लाए हैं, और अब वही हैं जिनके लिए दुनिया और आखिरत की भलाइयां हैं और वही फलाह पाने वाले हैं। अल्लाह ने उनके लिए ऐसे बाग तैयार कर रखे हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, वो उनमें हमेशा रहेंगे। यही बड़ी कामयाबी है। बदवी अरबों में से भी बहाना करने वाले आए कि उन्हें भी पीछे रहने की इजाजत मिल जाए, और जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल से ईमान का झूठा अहद किया था वो इसके बगैर ही घरों में बैठे रहे। इनके मुनकिरों को अनकरीब एक दर्दनाक अजाब पकड़ेगा। उन लोगों पर अलबत्ता कोई गुनाह नहीं जो कमजोर हैं, और उन पर जो बीमार हैं, और उन पर भी जो खर्च करने के लिए कुछ नहीं पाते जबकि वो अल्लाह और उसके रसूल की खैरखाही करते रहे। ऐसे नेकुकारों पर कोई इल्जाम नहीं है और अल्लाह बख्शने वाला है, उसकी शफकत अबदी है। इसी तरह उन पर भी कोई इल्जाम नहीं है कि जब तुम्हारे पास आते हैं कि उनके लिए सवारी का बंदोबस्त कर दो, तुम कहते हो कि मैं तुम्हारे लिए सवारी का बंदोबस्त नहीं कर सकता, तो इस तरह लौटते हैं कि उनकी आंखों से इस गम में आंसू बह रहे होते हैं कि वो अपने खर्च पर जाने की मकदरत नहीं रखते। इल्जाम तो उन लोगों पर है जो तुमसे रुखसत मांगते हैं, दरअसल हालांकि वो मालदार हैं। वो इस पर राजी हो गए कि उनके साथ हों जो पीछे घरों में बैठने वाली है, और अल्लाह ने इसके नतीजे में उनके दिलों पर मोहर कर दी। अब वो कुछ नहीं जानते कि किस अंजाम की तरफ बढ़ रहे हैं। तुम लोग इस सफर से उनकी तरफ पलटोगे तो वो तुम्हारे सामने तरह तरह के उजरात पेश करेंगे। तुम साफ कह देना कि बहाने ना बनाओ, हम तुम्हारी किसी बात का एतबार न करेंगे। अल्लाह ने हमको तुम्हारे हालात बता दिए हैं, अब अल्लाह और उसके रसूल तुम्हारा अमल देखेंगे। फिर तुम उसके सामने पेश किए जाओगे जो खुले और छुपे का जानने वाला है, और वो तुम्हें बता देगा जो कुछ तुम करते रहे हो। तुम्हारी वापसी पर वो तुम्हारे सामने अब अल्लाह की कस्में खाएंगे कि तुम उनसे सरफे नजर करो, तो उनसे सरफे नजर ही कर लो, इसलिए कि वो सरासर गंदगी है और उसके बदले में जो कमाते रहे उनका ठिकाना जहन्नुम है। वो तुम्हारे सामने कस्में खाएंगे कि तुम उनसे राजी हो जाओ। सो अगर तुम उनसे राजी हो भी जाओ तो अल्लाह राजी नहीं होगा, इसलिए कि ऐसे बदअहद लोगों से अल्लाह हरगिज राजी होने वाला नहीं है। ये बदवी अरब कुफ्र और निफाक में ज्यादा सख्त और इसी लायक है कि अल्लाह ने अपने रसूल पर जो कुछ उतारा है उसकी हुदूद से बेखबर रहे। अल्लाह सब कुछ जानता है, वो बड़ी हिकमत वाला है। इन बदवियों में वो भी हैं जो खुदा की राह में खर्च को एक तावान समझते हैं और तुम्हारे लिए जमाने की गर्दिशों के मुंतजर हैं। बुरी गर्दिश इन्हीं पर है और अल्लाह सब कुछ सुनता और सब कुछ जानता है। और इन्हीं बदवियों में वो लोग भी हैं जो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर सच्चा ईमान रखते हैं और जो कुछ खर्च करते हैं उसको और रसूल की दुआओं को खुदा के यहाँ तकर्रुब का जरिया समझते हैं। सो इसमें शुबा नहीं कि ये दोनों उनके लिए तकर्रुब का जरिया है। अल्लाह उनको जरूर अपनी रहमत में दाखिल करेगा। यकीनन अल्लाह बख्शने वाला है, उसकी शफकत अबदी है। महाजरीन और अंसार के उन लोगों से अल्लाह राजी हुआ और वो अल्लाह से राजी हुए जो सबसे पहले सबकत करने वाले हैं, और वो भी जिन्होंने खूबी के साथ उनकी पैरवी की है। अल्लाह ने उनके लिए ऐसे बाग तैयार कर रखे हैं जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, वो उनमें हमेशा हमेशा रहेंगे। यही बड़ी कामयाबी है। तुम्हारे इर्द गिर्द जो बदवी रहते हैं उनमें भी बहुत से मुनाफिक हैं, और मदीना वालों में भी। वो अपने निफाक में ताक हो चुके हैं। तुम उनको नहीं जानते, हम उनको जानते हैं। उन्हें करीब हम 2 मरतबा सजा देंगे, फिर वो एक अजाब अजीम की तरफ धकेल दिए जाएंगे। इनके अलावा कुछ दूसरे लोग भी हैं जिन्होंने अपने गुनाहों का एतराफ कर लिया है। उन्होंने मिले जुले अमल किए थे, कुछ भले और कुछ बुरे। उम्मीद है कि अल्लाह उन पर इनायत फरमाए, इसलिए कि अल्लाह बख्शने वाला है, उसकी शफकत अबदी है। तुम उनके मालों का सदका कबूल कर लो, इससे तुम उन्हें पाकीज़ा बनाओगे और उनका तज़किया करोगे, और उनके लिए दुआ करो, इसलिए कि तुम्हारी दुआ उनके लिए वजह तस्कीन होगी। अल्लाह सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। क्या वो नहीं जानते कि अल्लाह ही है जो अपने बंदों की तौबा कबूल करता है और उनके सदकात की पजीराई फरमाता है? और नहीं जानते कि अल्लाह बड़ा तौबा कबूल करने वाला और रहम फरमाने वाला है? और उनसे कह दो कि अमल करो, अब अल्लाह और उसके रसूल और उनके मानने वाले तुम्हारे अमल को देखेंगे और तुम जल्द उसके हुजूर पेश किए जाओगे जो तमाम खुले और छुपे का जानने वाला है। फिर वो तुम्हें बता देगा जो कुछ तुम करते रहे हो। इसी तरह कुछ दूसरे हैं जिनका मामला भी खुदा के फैसले तक ठहरा हुआ है। वो उन्हें सजा देगा या उन पर शफकत फरमाएगा और उनकी तौबा कबूल कर लेगा। अल्लाह सब कुछ जानता है, वो बड़ी हिकमत वाला है। और जिन्होंने एक मस्जिद बनाई है इसलिए कि इस्लाम को नुकसान पहुंचाएं और कुफ्र को तकवीयत दें और अहले ईमान में फूट डालें
اور ان لوگوں کے لیے ایک کمین گاہ فراہم کریں جو اس سے پہلے خدا اور اس کے رسول کے ساتھ برسر جنگ رہے ہیں۔ وہ بھی آئیں گے اور آ کر قسمیں کھائیں گے کہ ہم نے تو صرف بھلائی چاہی تھی، مگر اللہ گواہی دیتا ہے کہ وہ بالکل جھوٹے ہیں۔ تم اس میں کبھی کھڑے نہ ہونا ہے پیغمبر، وہی مسجد اس کی حقدار ہے کہ تم اس میں عبادت کے لیے کھڑے ہو جس کی بنیاد اول دن سے خدا کے تقوی پر قائم کی گئی ہے۔ اس میں ایسے لوگ ہیں جو پاک رہنے کو پسند کرتے ہیں، اور اللہ انہی کو پسند کرتا ہے جو پاکیزگی اختیار کرنے والے ہوں۔ پھر کیا وہ شخص بہتر ہے جس نے اپنی عمارت کی بنیاد خدا کے تقوی اور اس کی خوشنودی پر رکھی ہو، یا وہ جس نے اپنی عمارت ایک کھوکھلی کگر کے کنارے پر اٹھائی جو گرنے کو ہے اور وہ اس کو لے کر دوزخ کی آگ میں جا گری؟ اس طرح کے ظالم لوگوں کو اللہ کبھی راہ نہ دکھائے گا۔ یہ عمارت جو انہوں نے بنائی ہے ہمیشہ ان کے دلوں میں بے یقینی کی بنیاد بنی رہے گی، الا یہ کہ ان کے دل ہی ٹکڑے ہو جائیں۔ اللہ سب کچھ جانتا ہے، وہ بڑی حکمت والا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ پیغمبر کے ہاتھ پر بیعت کر کے ایمان لائے ہیں، ان کے جان و مال اللہ نے اس وعدے پر ان سے خرید لیے ہیں کہ ان کے بدلے میں وہ ان کو جنت عطا فرمائے گا۔ وہ اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں، پھر مارتے ہیں اور مارے جاتے ہیں۔ یہ اللہ کے ذمے ایک سچا وعدہ ہے تورات اور انجیل اور قرآن میں۔ اور اللہ سے بڑھ کر کون ہے جو اپنے وعدے کو پورا کرنے والا ہو؟ سو اپنے اس سودے پر خوشی مناؤ جو تم نے اللہ سے کیا ہے۔ یاد رکھو یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ وہ توبہ کرنے والے ہیں، عبادت کرنے والے ہیں، شکر کرنے والے ہیں، خدا کی راہ میں سیاحت کرنے والے ہیں، اس کے آگے رکوع اور سجدہ کرنے والے ہیں، بھلائی کی تلقین کرنے والے ہیں، برائی سے روکنے والے ہیں، اور حدود الہی کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ وہی سچے مومن ہیں پیغمبر، اور ان مومنوں کو خوشخبری دے دو۔ نبی اور اس کے ماننے والوں کے لیے زیبا نہیں کہ جن مشرکین سے اعلان برات ہو چکا ہے ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں، اگرچہ وہ ان کے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہوں، جبکہ ان پر کھل چکا کہ وہ دوزخ کے لوگ ہیں۔ ابراہیم نے تو اپنے باپ کے لیے صرف اس وعدے کے سبب سے مغفرت مانگی تھی جو اس نے اپنے باپ سے کر لیا تھا، مگر جب اس پر واضح ہو گیا کہ وہ خدا کا دشمن ہے تو وہ اس سے بے تعلق ہو گیا۔ حقیقت یہ ہے کہ ابراہیم بڑا نرم دل اور بردبار تھا۔ تم یاد رکھو کہ اللہ کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ وہ کسی قوم کو ہدایت دینے کے بعد پھر گمراہی میں مبتلا کر دے جب تک کہ انہیں صاف صاف وہ چیزیں نہ بتا دے جن سے انہیں بچنا ہے۔ اس میں شبہ نہیں کہ اللہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے۔ اللہ ہی ہے کہ زمین اور آسمانوں پر جس کی بادشاہی ہے وہی زندگی دیتا اور وہی مارتا ہے، اور اللہ کے سوا نہ تمہارا کوئی حامی ہے اور نہ مددگار۔ اللہ نے نبی پر اور نبی کے ساتھی ان مہاجرین و انصار پر رحمت کی نظر کی جنہوں نے تنگی کے وقت میں نبی کا ساتھ دیا، اس کے بعد کہ ان میں سے بعض کے دل کجی کی طرف مائل ہو چلے تھے، پھر اللہ نے ان پر رحمت کی نظر کی۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ ان پر مہربان ہے، بڑا رحم فرمانے والا ہے۔ اسی طرح ان تینوں پر رحمت کی نظر کی جن کا معاملہ اٹھا رکھا گیا تھا، یہاں تک کہ جب زمین اپنی وسعت کے باوجود ان پر تنگ ہو گئی اور وہ خود اپنی جانوں سے تنگ آ گئے اور انہوں نے اندازہ کر لیا کہ خدا کے سوا کوئی پناہ کی جگہ نہیں ہے، پھر اللہ نے اپنی رحمت سے توجہ فرمائی کہ وہ اس کی طرف پلٹے۔ یقیناً اللہ ہی ہے جو بڑا توبہ قبول کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ ایمان والو، ان غلطیوں سے بچنا چاہتے ہو تو اللہ سے ڈرو اور سچے لوگوں کے ساتھ رہو۔ حقیقت یہ ہے کہ مدینے والوں اور ان کے گرد و نواح کے بدویوں کے لیے زیبا نہ تھا کہ وہ اللہ کے رسول کو چھوڑ کر پیچھے بیٹھے رہیں، اور نہ یہ زیبا تھا کہ اپنی جان کو اس کی جان سے عزیز رکھیں، اس لیے کہ جو پیاس، تکان اور بھوک بھی ان کو خدا کی راہ میں لاحق ہوتی ہے، اور پیغمبر کے منکروں کو رنج پہنچانے والا جو قدم بھی وہ اٹھاتے ہیں اور اس کے کسی دشمن کو جو چرکا بھی لگاتے ہیں، ان سب کے بدلے میں ایک نیکی ان کے لیے لکھ دی جاتی ہے۔ اس میں شبہ نہیں کہ اللہ خوبی اختیار کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ اسی طرح جو چھوٹا یا بڑا انفاق وہ کرتے ہیں اور راہ حق میں جو وعدی بھی قطع کرتے ہیں، سب ان کے لیے لکھا جاتا ہے تاکہ اللہ ان کے عمل کا اچھے سے اچھا بدلہ انہیں دے۔ یہ تو ممکن نہیں تھا کہ مسلمان سب کے سب نکل کھڑے ہوتے، مگر ایسا کیوں نہ ہوا کہ ان کے ہر گروہ میں سے کچھ لوگ نکلتے تاکہ دین میں بصیرت پیدا کرتے اور اپنی قوم کے لوگوں کو ان کے ان رویوں پر خبردار کرتے جب ان کی طرف لوٹتے، اس لیے کہ وہ خدا کی گرفت سے بچتے۔ ایمان والو، ان تنبیہات کے بعد اب نکلو اور جس طرح کے پیچھے حکم دیا گیا ہے اپنے گرد و پیش کے منکروں سے جنگ کرو، اور چاہیے کہ وہ تمہارے اندر سختی پائیں، اور جانے رہو کہ اللہ ان کے ساتھ ہے جو تقوی اختیار کرنے والے ہوں۔ ان پر افسوس کہ کہاں نکلیں گے۔ ان کا حال تو یہ ہے کہ جب کوئی صورت اترتی ہے تو ان میں سے بعض وہ بھی ہیں جو پوچھتے ہیں کہ اس نے تم میں سے کس کے ایمان میں اضافہ کیا ہے؟ سو حقیقت یہ ہے کہ جو فی الواقع ایمان لائے ہیں ان کے ایمان میں تو اس نے اضافہ کر دیا، اور وہ اس سے خوشیاں مناتے ہیں۔ رہے وہ جن کے دلوں میں نفاق کا روگ ہے تو ان کی نجاست پر اس نے ایک اور نجاست بڑھا دی، اور وہ مرنے تک منکر ہی رہے۔ کیا وہ دیکھتے نہیں کہ ہر سال میں ایک مرتبہ یا 2 مرتبہ وہ آزمائش میں ڈالے جاتے ہیں، پھر بھی نہ توبہ کرتے ہیں نہ یاد دہانی حاصل کرتے ہیں؟ اور کسی نئی مہم کی تیاری کے لیے جب کوئی صورت اتاری جاتی ہے تو ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں کہ تمہیں کوئی دیکھتا تو نہیں، پھر نکل بھاگتے ہیں۔ اللہ نے ان کے دل اپنے قانون کے مطابق پھیر دیا ہے، اس لیے کہ یہ سمجھنے والے لوگ ہی نہیں ہیں۔ لوگوں، تمہارے پاس خود تم میں سے ایک رسول آیا ہے، تمہارا نقصان میں پڑنا اس پر بہت شاق ہے، وہ تمہاری بھلائی کا حریص ہے، ایمان والوں کے لیے سراپا شفقت اور سراسر رحمت ہے۔ پھر بھی یہ روگردانی کرتے ہیں تو اے پیغمبر کہہ دو کہ میرے لیے اللہ کافی ہے، اس کے سوا کوئی الہ نہیں، میں نے اسی پر بھروسہ کیا اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے۔